for the 8th session of Funoon Forum. It's the forum for the youth, by the youth, housed at Habit City and led by the Executive Director, Shoaib Arshad. This platform brings opportunity for all young minds to directly interact and engage with globally renowned personalities, to feed your curiosity and the questions that you have in your mind. This platform gives opportunity to all young minds to not only polish their skills but to practically implement them. And that's why I am here in front of you guys, hosting this event and bringing the personalities like Miftah Ismail. He has served the country for 2 times as a finance minister and currently he's a CEO of the Ismail Industries. Thank you so much for joining us here, sir. Without any delays, I'll give the stage to sir so he can contribute and bring the impactful and resourceful talk today. Thank you so much. Please, Dr. Miftah Ismail. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulih. तमाम हाज़रीन का, भाइयों का, बहनों का, बच्चों का बहुत शुक्रिया कि आप इधर तशरीफ़ लाएँ। बिलखुसूस मेरा फ़नून फ़ोरम से मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे दावत दी और इतने लोगों से बात करने का मौका दिया। और ख़ास तौर पे मैं शोएब अरशद साहब का और उमर ख़ान साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने ये मुझे बुलाया है और मुझे मौका दिया है। ये 2-3 हफ्ते पहले भी मैं इधर आया था, मार्केटिंग एसोसिएशन वालों ने बुलाया था। सो ये बड़ी अच्छी खुशाइन बात है। जो फॉर्मेट है ये मैंने कहा था कि 20 मिनट पहले मैं अपनी मार्केटिंग करूँगा तो उसके बाद आपके सवालात के जवाब दूँगा। तो मैं एक्चुअली एक आजकल पिछले 1 दिन से एक मजमून या कॉलम लिख रहा हूँ अखबार के लिए, तो मैं उधर से शुरू करता हूँ कि मैं क्या लिखने लगा था। आपने सुना है आजकल के एक अमेंडमेंट पास हुआ है तो फिर 3 सीनियर जजेस की कमेटी, 3 सीनियर मोस्ट जजेस जो थे उसमें से हुकूमत को एक चूज़ करना था और इत्तफाक है कि तीनों सीनियर जजेस जो थे, जस्टिस याया आफरीदी जो चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस मुनीब और मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, तो तीनों HSN कॉलेज से थे। और जो अभी जो चीफ जस्टिस रिटायर हुए काजी फाइल साहब कराची ग्रामर स्कूल से थे। और मैंने ये बात टेड टॉक्स में भी की है, मजमूनों में भी की है, दीगर जगहों पे भी की है कि पाकिस्तान को सचमुच इस्लामी रिपब्लिक नहीं कहना चाहिए। उसको 1% रिपब्लिक कहना चाहिए कि 1% लोग ही पाकिस्तान में ऊपर आते हैं। ये जो 3 लोग, जो 3 सीनियर जजेस थे, ये HSN कॉलेज में इसलिए गए थे कि इनके बाप जो थे या दादा भी थे वो बड़े लोग थे। तो बड़े लोगों 4,86,000 स्कूलें कम अज़ कम पाकिस्तान में हैं, 17 जजेस हैं, तो हर 20,000 स्कूल से एक जज आना चाहिए। अगर एक स्कूल से आधे जजेस आ रहे हैं तो वो स्कूल ज़रूर अच्छी होगी। मैं खुदा न खास्ता उसकी बुराई नहीं कर रहा, मैं मेरे बड़े दोस्त उसमें पढ़ते हैं। मैं अगर लाहौर में रहता तो मेरे बच्चे भी प्रॉब्लली बेटे उसी में पढ़ रहे होते। तो मतलब आई एम नॉट सेइंग दैट, बट द पॉइंट इज़ कि एक नेटवर्क इफेक्ट होता है, कि प्रिविलेज इफेक्ट होता है कि जो आज से 40 साल पहले लोग प्रिविलेज थे वो आज भी प्रिविलेज थे और अगले 40 साल बाद भी जिस तरह पाकिस्तान चल रहा है वही शायद प्रिविलेज होंगे। अगर आप बिजनेसमैनों से पूछें, पाकिस्तानियों का एक अमूमन ये होता है जब मैं कहीं जाता हूँ और मैं बातचीत करता हूँ कि ये मसला है, ये मसला है, तो बोलते हैं हाँ यार मसाइल तो सबको पता है। फिर अगला जवाब होता है कि हाँ सलूशन भी सबको पता है, हम इम्प्लीमेंट नहीं करते। तो जब ये लोग कहते हैं ना कि हम इम्प्लीमेंट नहीं करते तो मुझे समझ में आती है कि किसी को मसले का नहीं पता है और किसी को सलूशन भी नहीं पता है। अगर आप बिजनेसमैनों से पूछेंगे कि मसला क्या है तो बोलेंगे यार पाकिस्तान में बिजली बहुत महंगी है, गैस बहुत महंगी है, हिंदुस्तान से महंगी, बांग्लादेश से महंगी, तमाम खित्ते के ममालिक से महंगी, तो इसके अंदर हम बरामदात कैसे बढ़ा सकते हैं, इसलिए ये पाकिस्तान का मसला है। अगर आप पाकिस्तान से कुछ ऐसे लोगों से पूछें जिनका तालीम के शोबे से ताल्लुक है तो वो आपको कहेंगे कि यार 2.5 करोड़ 2 करोड़ 60 लाख बच्चे, तकरीबन 39% पाकिस्तानी बच्चे 5 साल से लेकर 16 साल की उम्र तक के जो कि स्कूल में होने चाहिए वो स्कूल के बाहर हैं। वो आपको बताएंगे कि दुनिया की सबसे बड़े आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन पाकिस्तान में है। थैंक यू बेटा। तो अगर हिंदुस्तान जो आपसे 5 गुना बड़ा मुल्क है, चीन जो आपसे 5 गुना बड़ा मुल्क है, उससे भी ज़्यादा आउट ऑफ स्कूल बच्चे आपके पास हों, हर 9 में से 1 बच्चा जो स्कूल के बाहर हो दुनिया भर में वो पाकिस्तानी हो, हर 9-10 में से 1 बच्चा जो पढ़ा लिखा नहीं हो दुनिया भर में वो पाकिस्तानी हो,
تو یہ تو بڑی مشکل کی بات ہے. اور پھر آپ کو ایجوکیشنسٹ یہ بھی بتائیں گے کہ چاہے وہ پبلک اسکول ہو یا پرائیویٹ اسکول ہو، پاکستان میں پڑھائی تو ہوتی نہیں ہے. 78% بچہ ہمارا جو ہے 10 سال کا وہ 2 جملے نہیں پڑھ سکتا کسی بھی زبان میں، اردو میں یا سندھی میں جس میں بھی پڑھاتے ہیں پاکستان میں 2 جملے ایج اپروپریٹ 78% بچے نہیں پڑھ سکتے. سندھ تو سب سے برا ہے. یہاں پہ 5ویں جماعت کے بچے جو ہیں وہ 70% بچے جو ہیں وہ دوسری جماعت کی میتھ نہیں کر سکتے، سیکنڈ 2 ڈیجٹ ڈویژن نہیں کر سکتے 5ویں جماعت کے بچے. یہ میری اسٹیٹسٹکس نہیں ہے، یہ انفارچونیٹلی بڑی مثبت اسٹیٹسٹکس ہیں. مثبت تو نہیں کرنا چاہیے، لیکن یہ کہ مطلب جو ایسر نے کری ہیں ایسوسیشن آف سوشو اکنامک ریسرچ والوں نے، تو ان کو نمبر پتہ ہے. تو اگر آپ کسی ڈاکٹر سے یا پبلک ہیلتھ آفیشر سے پوچھیں گے کہ پاکستان میں مسئلہ کیا، تو بولے گا یار 40% بچہ پاکستانی اسٹنٹڈ ہے. اور یہ آج سے نہیں ہے، یہ 20 سال سے اسٹنٹڈ ہے 40% بچہ. ہم اسٹنٹنگ اب کم نہیں کر پا رہے ہیں. آپ ان سے پوچھیں گے کہ اور کیا مسئلہ ہے پاکستان میں، تو بولیں گے 17% بچے اس کے علاوہ ویسٹڈ ہیں. میں اکثر جاتا ہوں لوگوں کو بتاتا ہوں کہ اسٹنٹنگ اور ویسٹنگ کیا ہوتی ہے. تو اسٹنٹنگ یہ ہوتی ہے کہ 5 سال کے بچے کے اندر کہ اس کی ہائٹ اس کی عمر سے کم رہ جائے. یعنی کہ بچہ اگر 5 سال کا اتنا ہونا چاہیے تو اتنا رہ جاتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ اس کو ساری زندگی کبھی خوراک نہیں ملی تو اس کی ہڈیاں نہیں بڑھ سکی، تو وہ فزیکلی اسٹنٹڈ ہوتا ہے لیکن مینٹلی بھی اسٹنٹڈ ہو جاتا ہے. ویسٹنگ ہوتی ہے کہ جو بچے کی ہائٹ تو اس کے مطابق ہو لیکن اس کی ہائٹ کے مطابق اس کا ویٹ نہیں ہو. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پچھلے سال میں اس کو خوراک نہیں ملی ہے، تو وہ والدین کی کوئی جاب چلے گئی، ذریعہ آمدن ختم ہو گیا، تو پچھلے سال کافی مطلب اس کو بھوکا سونا پڑا ہے. تو 58% بچے پاکستان کے یہ اسٹنٹڈ ہیں یا ویسٹڈ ہیں. یہ ہماری حقیقت ہے پاکستان میں. ہماری 40 یا بلکہ 42% ہماری بہنوں کی آئرن ڈیفیشنسی ہے جو زچگی کی عمر کی 15 سال سے لے کے 49 سال تک. ان کے اندر آئرن ڈیفیشنسی ہوتی ہے. تو ان کو بچے جو پیدا ہوتے ہیں وہ لو برتھ ویٹ کے ہوتے ہیں، اور وہ لو برتھ ویٹ کے بچے پھر آگے جا کے اسٹنٹڈ ہو جاتے ہیں اور وہ مینٹلی بھی اسٹنٹڈ رہتے ہیں، اور وہ پورا ہمارا ایک وشس سائیکل چلتی رہتی ہے. پاکستان میں دنیا کے سب سے زیادہ میرے خیال سے ڈائبٹیز کا انسیڈنس ہے. تو اگر آپ ہیلتھ پروفیشنل سے بات کریں گے تو وہ یہ کریں گے. مقصد یہ کہ آپ سیاستدانوں سے بات کریں کہ مسئلہ کیا ہے، تو حکومت کے سیاستدان بولیں گے یار یہ کورٹ جو ہے عدالتیں اپنی مرضی کے فیصلے دے دیتی ہیں، ہمیں کام نہیں کرنے دیتی، بیوروکریسی ہم کو روکتی ہے. اگر آپ عدالتوں سے پوچھیں گے تو بولیں گے کہ دوسرے لوگ بڑے انفلوئنس کرتے ہیں، ہم کام نہیں کر سکتے. آپ کو پتہ ہے وہ 6 ججوں نے خط لکھا تھا کہ ہمارے کمروں تک سیکرٹ ویڈیو کیمرے رکھے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ. آپ ملٹری والوں سے بات کر لیں، وہ آپ سے یہ کہیں گے کہ بیوروکریسی اور سیاستدان کام ہی نہیں کرتے، نہ حکومت کے سیاستدان کام کرتے نہ اپوزیشن کے سیاستدان کام کرتے. اپوزیشن سے پوچھیں گے تو وہ بولے گی کہ یار یہ میڈیا ہمارے خلاف ہے، وہ کچھ نہیں کرتا، ملٹری ہمارے خلاف ہے، وہ کچھ نہیں کرنے دیتے وغیرہ وغیرہ. سب ایک دوسرے کو بلیم کر رہے ہوتے ہیں، اور سچی بات ہے کہ سبھی صحیح کہہ رہے ہیں. تو مسئلہ پاکستان کا یہ نہیں ہے کہ پاکستانی لوگ خراب ہو گئے. 1990 کی دہائی کے اندر پاکستان جو تھا وہ جنوبی ایشیا میں سب سے امیر ملک تھا، اور آج پاکستان جنوبی ایشیا کے اندر افغانستان کو اگر نکال دیں تو نیپال کے علاوہ سب سے غریب ملک ہے. اور نیپال سے بھی ہمارا ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس خراب ہے، تو کچھ عرصے میں ہم نیپال سے پیچھے رہ جائیں گے. آج اس طرح دیکھا جائے گا کہ ہم ہندوستان سے اور بنگلہ دیش سے ہم 8 اور 6 پوزیشنز آگے تھے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں. ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ہوتا ہے کہ جس کے اندر ورلڈ بینک UN کرتا ہے کہ جس کے اندر وہ انکم، ایجوکیشن اور ہیلتھ اور لانجیوٹی، لائف ایٹ برتھ وغیرہ کو لے کر مکس کر کے اس کا ایک انڈیکس بناتے ہیں. تو پاکستان بنگلہ دیش سے بھی آگے تھا 8 جگہیں، اور ہندوستان سے آگے تھا 6 جگہیں. آج ہم ہندوستان سے 16 پوزیشنز پیچھے چلے گئے اور بنگلہ دیش سے 28 پوزیشنز پیچھے چلے گئے. مطلب ہم پستگی کی طرف جا رہے ہیں، بنگلہ دیش آگے کی طرف جا رہا ہے، ہندوستان آگے کی طرف جا رہا ہے. اور وہ کوئی اسٹار نہیں ہے، وہ کوئی اتنے اچھے ویل گورنڈ کنٹریز نہیں ہیں، ہم اتنے برے گورنڈ کنٹری ہیں. تو پھر یہ سوال ہے کہ یار 1990 کے اندر جو ملک میں نے یہ شعیب سے ریکویسٹ کری تھی کہ میں بیٹھوں گا اتنی دیر کھڑا نہیں رہوں گا، لیکن جب میں اوپر دیکھ رہا ہوں تو میرے گردن کو تھوڑا سا اسٹریس آ رہا ہے تو میں کھڑا ہو جاتا ہوں آپ کی جگہ سے.
थोड़ा सा कम स्ट्रेस होगा। तो 19 इसको बेटा इधर सा हेल्प कर दोगे इधर लाकर तो इसको इधर चलो नहीं पिलाओ तो कोई बात नहीं, मैं इधर ही खड़ा रहेगा। सो 1990 के अंदर जो अमीर तरीन मुल्क था साउथ एशिया में, और 1991 के अंदर हमारा और वियतनाम का एक्सपोर्ट बराबर था। आज वियतनाम का एक्सपोर्ट 371 अरब डॉलर है, हमारा एक्सपोर्ट 30 बिलियन डॉलर है। हमारी बरामदात 30 अरब डॉलर की है, वियतनाम की 11 या 12% हमसे 12 गुना हमसे ज़्यादा हो गई है। 1990 में हम बराबर थे। इसको और आगे लेके चलते हैं। 1952 में हमारा और कोरिया का एक्सपोर्ट बराबर था। उसके बाद कोरिया थोड़ी सी ज़्यादा तरक्की कर गया हमसे। मकसद कहने का ये है कि हम पीछे से पीछे जा रहे हैं और दुनिया आगे बढ़ रही है, और आप कोई भी चीज़ उठा लें उसके अंदर हम कहीं ना कहीं गलती निकाल सकते हैं। तो फिर हमको ये सोचना चाहिए कि क्या ऐसा मसला है, और ये मेरी राय है कि पूरा सिस्टम जो है ना ये करप्ट हो चुका है। हम एक दूसरे को ब्लेम करते हैं, मिलिट्री सियासतदानों को सियासतदान, जुडिशरी को जुडिशरी, ब्यूरोक्रेसी को ब्यूरोक्रेसी, मिलिट्री को, और सारी ब्लेम सही है, वो सब सही कह रहे हैं। मगर मकसद ये है कि सारा पाकिस्तान जो है उसका सिस्टम बैठ गया है। सिस्टम हमारा जो है ना वो कुछ नहीं करने देता है। मैं आपको अपना एग्जांपल देता हूँ कि 2010 में मैं पंजाब हुकूमत में काम करता था एज हेड ऑफ देयर पंजाब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड, और शहबाज शरीफ साहब बड़ी मेहनत करते थे। सुबह 7 बजे हमारी मीटिंग होती थी पहली, और देर तक शाम तक काम करते थे सारे लोग। और नॉट जस्ट कि शहबाज शरीफ मेहनत करते थे, जितने भी ब्यूरोक्रेसी के लोग थे और बड़े अच्छे लोग थे। नासिर खोसा साहब चीफ सेक्रेटरी होते थे, दीगर लोग थे जो आगे जाके फिर वफाक के सेक्रेटरीज बने, गवर्नर बने स्टेट बैंक के, तारिक बाजवा साहब थे, दीगर बहुत समझदार होशियार लोग थे। और मैं ये सोचता था कि यार ये इतने मेहनती इतने अच्छे लोग हैं, वो कुछ होता नहीं है। वो पंजाब में बहुत ट्राई करते थे शहबाज शरीफ, क्योंकि उस वक्त उनको 13 के अंदर इलेक्शन जीतना था वफाक का, तो ही वाज ट्राइंग टू डिलीवर वेरी हार्ड एंड ही वाज वर्किंग वेरी हार्ड, लेकिन नथिंग हैपेंड रियली। जो आउटकम थे वो नज़र नहीं आते। पंजाब इज मच वेल गवर्न, मच बेटर गवर्न देन सिंध, लेकिन ये कि 10% वहाँ पे एजुकेशन बेहतर है। कि अगर यहाँ पे 60% बच्चे, 40% बच्चे या 30% बच्चे पढ़ लेते हैं, वहाँ 40% बच्चे पढ़ लेंगे। यहाँ पर अगर 25% सिंध के अंदर बच्चे 5वीं जमात का, दूसरी जमात का मैथ कर लेंगे, या 30%, वहाँ पे 40% कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा बेहतर होता है। आज़ाद कश्मीर में थोड़ा थोड़ा बेहतर है, सिंध से तो सभी बेहतर है, लेकिन इतना बड़ा डिफरेंस नहीं आता। इट वॉज नॉट अ रियली बिग डील। तो मैं सोचता था कि ये क्यों नहीं होता है, और अब मुझे बाद में समझ आई है और कि पूरा सिस्टम फेल हो चुका है। और सिस्टम क्यों फेल हुआ है? सिस्टम इसलिए फेल हुआ है कि हम इसको जीरो सम गेम करके चल रहे हैं। जीरो सम गेम क्या होती है? इसे कि जिसके अंदर जो मेरा फायदा होगा वो किसी और का नुकसान होगा अगर मैं उससे खेल रहा हूँ। कि अगर एक हॉकी का मैच है जैसे जीरो सम गेम के, एक टीम ने गोल किया, एक तो उसको एक की लीड हो गई, दूसरा पीछे हो गया, एक टीम जीतेगी या ये जीतेगी या वो जीतेगी। कारोबार में जीरो सम गेम नहीं होता। आप अगर हैबिट से यहाँ पे कोई चीज़ खरीदते हैं, ये टोकरे खरीदते हैं, अगर पता नहीं कितने का होगा, जैसे कि 300 रुपये का होगा, तो ये जो हैबिट वाला आपको 300 में बेच रहा है, आपने इसीलिए इसको खरीदा है ना कि यू आर बेटर ऑफ विद मोर देन 300 रुपीज़, राइट? ये कंज्यूमर सरप्लस जिसको इकोनॉमिक्स में कहते हैं, कि आपको इसकी वैल्यू जो है वो 300 से ज़्यादा लग रही है, तभी आपने खरीदा है, आपके घर में इसके कोई काम आएगा आपके। और हैबिट वाला आपको इसलिए बेच रहा है कि उसको 300 में ये 12 आ रहा है, उसको 200-250 रुपये का पड़ा होगा। So this is a positive sum game. We are both better off. The consumer is better off buying something from habit. Habit is better off selling something to you, consumer. तो businesses अमूमन positive sum games होते हैं. Politics is often a zero sum game. हम मुल्क जो है ना वो positive sum game पे चलते हैं कि अगर आपकी पॉलिसी अच्छी होती है तो सारे लोग बेटर ऑफ हो जाते हैं। अगर आप बेटर टैक्सेशन का निज़ाम लेकर आते हैं, मसले के टैक्स कम कर दिया आपने, टैक्स कम कर दिया तो ऐसा होगा कि ज़्यादा लोग कंप्लाई करेंगे, लोग कम टैक्स रेट से कम दे रहे हैं। अगर आपका इस वक्त पाकिस्तान में मिसाल के तौर पे 40% टैक्स रेट है, तनख्वाहदार तबके के ऊपर 38.5% है। अगर आप उसको कम कर देते हैं और उसको 30% कर देते हैं तो जो टैक्स दे रहा है उसका भी फ़ायदा है कि कम हो गए 8.5%। और क्योंकि ज़्यादा लोग टैक्स दे देंगे तो मईशत का भी फ़ायदा है कि ज़्यादा चल जाएगी, ज़्यादा लोग मेहनत करेंगे, ज़्यादा पैसे कमाएंगे तो नेशनल इनकम भी बढ़ जाएगी, डेफिसिट भी कम हो जाएगा। तो कंट्रीज आर रन एज पॉजिटिव सम गेम्स, बट
اینڈ پالیٹکس نارملی از دا زیرو سم گیم کہ ایک پارٹی جیتتی ہے تو ایک پارٹی ہارتی ہے وغیرہ وغیرہ. اب سوال یہ ہے کہ پاکستان میں کیوں ترقی نہیں ہوئی؟ تو میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان میں ہم سیاست کو بھی اور ملک کو بھی زیرو سم گیم کی طرح چلاتے ہیں. یہاں پر ایک ایلیٹ کنٹرول پاکستان میں اشرافیہ کا کنٹرول ہے, جو میں آپ سے شروع میں بات کر رہا تھا کہ دیکھو ایک اسکول سے 3 چیف جسٹس, 3 جسٹس سینئر ترین جسٹس ہیں. میں آپ کو بہت سارے اور کابینہ کے ممبران بتا سکتا ہوں وہ اسی اسکول سے ہیں. اگر آپ یہاں پہ ملٹا نیشنلز میں چلے جائیں, کراچی گرامر اسکول سے اتنے لوگ حکومت وغیرہ میں نہیں جاتے, تو آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے بچے جو ہیں وہ گرامر اسکول کے ہوں گے. میں یہ اسکولوں کی تعریف کر رہا ہوں, میں بہت اچھی پڑھائی کرتے ہیں, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, بٹ میں آپ کو ایک پریولیج کا ایک وہ بتا رہا ہوں, سلسلہ بتا رہا ہوں کہ جو پاکستان میں وہی لوگ اوپر ہوتے ہیں جن کے باپ دادا اوپر ہوتے ہیں, اور دنیا میں ہر جنریشن میں یہ لوگ چینج ہو جاتے ہیں. بل گیٹس یا مارک زوکربرگ یا دیگر جو امریکہ کے اندر بلینئرز ہیں یا ملٹا بلینئرز ہیں, ان کے والدین اتنے پیسے والے نہیں تھے. وہ راکفیلرز اور کارنگیز اینڈ فورڈز تھے, وہ کہیں اور چلے گئے اور یہ دوسرے لوگ اوپر آ گئے. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ جن کے باپ دادا پیسے والے ہوتے ہیں وہی اوپر جاتے ہیں اگر وہ بزنس میں ہیں تو. اور آپ دیکھ لیجئے کہ جو محبوب الحق نے 22 خاندان کرے تھے, آج 50-60 خاندان ہیں, وہ اتنا ہی کنٹرول ہے اسٹاک مارکیٹ میں, اور وہ بھی ان کے ہی چلے آ رہے ہیں. کہ اگر حبیب والے آج سے 50 سال پہلے امیر تھے تو آج بھی وہی امیر ہیں. کہ یہ خاندان ہے ہیبٹ والا, یہ بھی 40 سال سے امیر چل رہا ہے. میں کیا میرا خاندان فار دیٹ میٹر, مطلب وہ نہیں کر رہا ہوں. مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ یو ہیو پریولیج دیٹ رنس تھرو. So I make money today in selling biscuits and candies in the same business that my grandfather in 1952 started. تو میں کوئی انوینشن نہیں کری ہے, میں نے کوئی جدت نہیں پیدا کری ہے, میں تو پیسوں کی وجہ سے پیسے کما رہا ہوں. لیکن یہ پاکستان میں صرف بزنس کا نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ ڈاکٹروں کے بچے ڈاکٹر ہوتے ہیں. ہمارے عارف الوی صاحب ہیں, بڑے اچھے ڈینٹسٹ ہیں, ان کا بیٹا بھی ایک ڈینٹسٹ ہے. ہم کو پریولیج چلتی ہے. ہمارے تو پیر کے بچے پیر ہوتے ہیں. سیریسلی آئی مین تھنک اباؤٹ دس. اب اگر آپ سوچیں کہ ہم ایک کرکٹ کی ٹیم بنائیں, سیاستدانوں کے بچے سیاستدان ہوتے ہیں, اب ہم کرکٹ کی ایک ٹیم بنائیں. کرکٹ کی ٹیم میں ہم ڈیسائیڈ کریں کہ وسیم اکرم کا بیٹا ہونا چاہیے ٹیم میں, کیونکہ وسیم اکرم بہت بڑا بالر تھا, اور جاوید میانداد کا بیٹا ہونا چاہیے کیونکہ جاوید میانداد بہت بڑا بیٹسمین تھا, یا آصف اقبال کا بیٹا ہونا چاہیے, یا ماجد خان کا بیٹا ہونا چاہیے. تو وہ ٹیم تو آج نہیں جیت سکتی تھی. تو آپ نے پورے پاکستان سے ٹیلنٹ اٹھایا تو آپ جیتے نا. سو اسی طرح اگر آپ سیاست میں بھی یہی کر رہے ہیں کہ یار جس کا باپ بڑا آدمی تھا ہم اسی کو لے کر آئیں گے, تو پھر تو آگے نہیں بڑھ سکیں گے, رائٹ. سو دا تھنگ از کہ اینڈ اٹس ناٹ جسٹ دیٹ, اٹس کہ جو ہمارے یہاں, میں آپ کو اکثر بتاؤں کہ میں بسٹ میں بڑا ایک اس کا تھا کہ بسٹ کے اندر پیمنٹس بڑھنی چاہیے. بسٹ جو ہے وہ بین انکم سپورٹ پروگرام, وہ غریب لوگوں کو جاتا ہے, اس کی پیمنٹ بڑھنی چاہیے. اکثر حکومت کے لوگ جو تھے نا وہ بولتے تھے یار ہم نے بھکاری بنا دیا ان لوگوں کو, کہ ان لوگوں کو ہم پیسے دے رہے ہیں اور حکومت 500-600 ارب روپیہ دیتی ہے. یہ میں نے اتنی مرتبہ سنا ہے جس کی کہتے ہیں کہ ان کو ہم نے بھکاری بنا دیا, اور ہم کافی لوگوں کو کافی عرصے سے پیسے دے رہے ہیں, میں ڈینائی نہیں کر رہا. لیکن میں نے آج تک نہیں سنا کہ ہم نے جو ہے یہ بڑی فرٹیلائزر کمپنیز کو جن کو ہم 200 اور 300 ارب روپے کی سال کی سبسڈی دیتے ہیں, فاطمہ فرٹیلائزر, اینگرو فرٹیلائزر, فوجی فرٹیلائزر, داؤد فرٹیلائزر, ہم نے کسی کو آج تک مجھے کسی نے نہیں کہا کہ ہم نے ان کو بھکاری بنا دیا. تو بڑے سیٹ ہیں, اپنے جہازوں میں آتے ہیں اسلام آباد, تو ان کو تو ہم نے بھکاری نہیں بنایا. لیکن ہم جب امیر ترین لوگوں کو پریولیج دے رہے ہوتے ہیں, ٹیکس سبسڈیز دے رہے ہوتے ہیں, ڈائریکٹ سبسڈیز دے رہے ہوتے ہیں, چاہے وہ گیس کی دے رہے ہیں, بجلی کی دے رہے ہیں, تو کوئی بھی نہیں کہتا کہ ہم نے ان کو بھکاری بنا دیا. ہم جب تک اس ملک کے اندر اس سسٹم کو نہیں ختم کریں گے جس میں ایلیٹ پریولیج پریزروڈ ہے, جب تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے. یہ بات امینہ صاحبہ نے تالی بجا دی, آپ لوگوں کا دل نہیں کیا تو ان کی بات مان کے بجا دی, چلو شکریہ. لیکن یہ بات سمجھے آپ کہ جب تک غریب لوگ ملک میں امیر نہیں ہوں گے, ملک امیر نہیں ہوگا. یہ کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. اور میں جانتا ہوں کہ ہمارے بیوروکریسی اور پالیٹیشین بڑے سنسیئر ہوتے ہیں, اور یہ سنسیئرلی یہ سوچتے ہیں کہ جس دن ملک امیر ہو جائے گا ہم غریب لوگوں کو بھی امیر کر دیں گے, جس دن ملک امیر ہو جائے گا ہم غریب لوگوں کی تعلیم اچھی کر دیں گے. اور بھائی جب تک غریب لوگوں کی تعلیم اچھی نہیں کرو گے جب تک ملک امیر ہوگا ہی نہیں. آپ الٹی گندا سوچ رہے ہیں کہ پہلے آپ ملک امیر کریں گے پھر ان کی تعلیم اچھی کریں گے. ملک تو امیر ہوگا ہی نہیں جب تک کہ ان کی تعلیم اچھی نہیں کرو. جب آپ لوگوں کو تعلیم دیں گے تو ملک آگے بڑھے گا. لیکن آپ جو ہے وہ 1 یا 2 یا 3 میکسیمم 10% لوگوں کو اچھی تعلیم دیتے ہیں, 90% لوگوں کو تو آپ نے جاہل رکھا ہوا ہے, 90% لوگوں کو تو آپ نے اچھوت کر کے رکھا ہوا ہے.
وہ چل کے جا رہے ہوں باہر اگر روڈ پہ, یہ ٹیپو سلطان کے کونے پہ اگر وہ بھیک مانگ رہا ہے ننگے پیروں, تو آپ سوچتے کہ نہیں ہے, میں بھی نہیں سوچتا ہوں کہ وہ تو فقیر ہے, ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے, فقیر تو ہوگا وہ تو, اس کے پیر میں تو جوتی نہیں ہوگی. سو جب تک یو ایجوکیٹ پیپل you will not come ahead. And the thing is this is the best part, کہ ہمارے جو elite class ہے نا, even that they don't understand this because they're not letting go their privilege. But elite class will also be better off when the country goes ahead. Middle class will also be better off when the country goes ahead. جب آپ نیچے کے لوگوں کو اوپر لے کے آئیں گے تو سارے لوگ اوپر ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ صرف اوپر کے لوگوں کو کنسنٹریٹ کریں گے اوپر لے جانے کی, جو ہمارا سسٹم کر رہا ہے, تو نہ اوپر والے لوگ اوپر جائیں گے نہ نیچے والے لوگ اوپر جائیں گے. اب اس سسٹم کو آپ نے توڑنا ہوگا, کیونکہ اس بیوروکریٹک سسٹم میں پاکستان میں جس طرح ہماری حکومت چلتی ہے کوئی کام نہیں ہوگا. بچہ نہیں پڑھ سکتا, نہ تعلیم دے سکتے, نہ صحت دے سکتے, نہ روڈ بنا سکتے ہیں. ہم کم ٹیکس نہیں دیتے. ہم یہاں پہ آپ سوچئے کہ نوکری پیشہ لوگوں کا 5-6 لاکھ روپے کی انکم کے بعد 40% ٹیکس ہے, 38.5. بزنس انڈیویجولس کا 49.5% ٹیکس ہے, اور کمپنیز کے اوپر 54% ٹیکس ہے. تو مارجنل ٹیکس ریٹس تو بہت زیادہ ہیں پاکستان میں, لیکن ٹیکس جمع اتنا نہیں ہوتا ہے. 13,000 ارب روپیہ جمع ہوگا اس سال بھی. اس کے علاوہ نان ٹیکس ریونیو حکومت کا ہوتا ہے, اس کے علاوہ لیویز ہوتی ہیں, تو حکومت کا وسائل کافی ہوتے ہیں. لیکن پھر وہ صوبوں کو بانٹ دیتے ہیں, اور پھر صوبوں نے اجارہ داریاں کرنی ہیں. پہلے وفاق میں اجارہ داری تھی, اب 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں میں اجارہ داریاں. سو سسٹم کو چینج کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ سسٹم کو چینج کرنے کے لیے نمبر 1 چیز کہ آپ کو پاور نیچے تک لا کے ڈیفیوز کرنا پڑے گا. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ صوبے بنائے جائیں, وہ ایک طریقہ ہے, لیکن اس پہ بہت کنٹروورسی ہو جاتی ہے. تو کنٹروورسی میں کیوں پڑھنا ہے؟ آپ جو ہے اس کے لیے یہ کر سکتے ہیں کہ آپ لوکل گورنمنٹ کو امپاور کرتے ہیں. کہ جتنے پاکستان میں ڈویژنز ہیں, 36 ڈویژن سے 38 ڈویژن ہیں, اس کے اندر آپ ڈویژن کے اندر رسپانسبلٹی دے دیں پولیسنگ کی, روڈ کی, رستے کی, اور ڈسٹرکٹ, جیسے کراچی میں 6-7 ڈسٹرکٹ جو ہے وہ اپنی ہسپتال چلائیں, اور ڈسٹرکٹس اپنا ٹیکس بھی جمع کریں, اور ڈسٹرکٹ اپنی اسکولیں چلائیں. ان ڈسٹرکٹوں میں کمپٹیشن ہونے دیں, جس طرح امریکہ وغیرہ میں دیگر ممالک میں ہوتا ہے, تو اس کی سروس ڈلیوری بہتر ہوگی. تو ایک تو آپ لوکل گورنمنٹ تک چیزیں نیچے لے لیں. دوسرا, آپ گورنمنٹ کے فٹ پرنٹ کو چھوٹا کریں. ہمارے یہاں پی آئی اے 100 ارب روپے کا نقصان کرتی ہے. ریلوے کو اس سال ہم 110 ارب روپے کی سبسڈی دیں گے, 109 ارب روپے کی. 109 ارب روپے کی جو ہم ریلوے کو سبسڈی دیں گے, صرف 2.93 کروڑ لوگوں نے ریلوے کو سفر کیا, اور ہر سال سفر کرنے والوں کی تعداد میں کمی آ رہی ہے. تو اس سال 2.90 کروڑ سے بھی شاید کم کریں گے. یعنی کہ کم از کم 3700 روپیہ فی ٹرپ ریلوے پیسنجر کو آپ سبسڈائز دے رہے ہیں. فور واٹ؟ اس کا فائدہ صرف ریلوے کے امپلائیز کو ہو رہا ہے, موسٹلی ریلوے کے مینجمنٹ کو ہو رہا ہے, اور ریلوے کے وینڈرس کو ہو رہا ہے. کیونکہ جو ریلوے میں بیٹھتے ہیں ان کو بھی کوئی اچھا سفر تو نہیں مل رہا ہے, ان کو بھی اچھی سروس تو نہیں مل رہی ہے. صرف آپ نے اپنے سسٹم کو اتنا چوک کر کے رکھا ہے کہ یو کین ناٹ, آبویس چیزیں جو غلط ہیں آپ ٹھیک نہیں کر سکتے. کہ پاکستان اسٹیل مل جب بند کی تھی, اس کے 4 سال بعد تک اوور ٹائم دیا جاتا تھا. مل بند تھی, اوور ٹائم دے رہے تھے آپ. یہ کسی کے پیسے ہوتے ہیں, یہ آپ لوگوں کے پیسے ہیں. جتنی مرتبہ آپ یہاں سے خریدتے ہیں, کوئی 99,000 روپے کی چیز نظر آ رہی ہے جو پہلے 1,60,000 میں تھی, جو بارگین مل رہی ہے ہیبٹ میں. 99,000 روپے کے اوپر یا 1,00,000 روپے کے اوپر 18,000 روپے آپ ٹیکس دیں گے, سیلس ٹیکس لگے گا. تو اٹس ناٹ چیپ, یو پے اے لاٹ آف ٹیکس. اینڈ پاکستان ایز اے ریگریسو ٹیکس کہ جتنا غریب آدمی ہوتا ہے اس کی زیادہ پرپورشن آف انکم اوپر ہوتی ہے. سو ایک پہلی چیز جو ہے ہم کو لوکل گورنمنٹ کو امپاور کرنی ہے, یا صوبے کرنا ہے, یا لوکل گورنمنٹ کو امپاور کرنی ہے. جو دوسری چیز کرنی ہے, وہ ایک ٹیکسیشن سسٹم کے اندر 2 پرنسپل ہونے ضروری ہیں. نمبر 1, ہارزونٹل ایکویٹی. ہارزونٹل ایکویٹی از ویئر پیپل ود سملر انکم پے سملر ٹیکسز. سو دیٹ اگر میں ایک ریڈیو یا ٹی وی کے اندر نوکری کرتا ہوں تو مجھے بھی اتنا ہی ٹیکس لگنا چاہیے اگر مجھے 1.5 لاکھ روپے. یہ نہیں کہ اگر میں زراعت کے کام کرتا ہوں تو میرا ٹیکس نہیں ہو, یا میں پراپرٹی میں کام کرتا ہوں تو میرا ٹیکس نہیں ہو. اور دوسری ورٹیکل ایکویٹی ہوتی ہے, دنیا بھر میں ہوتا ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, کوئی عجوبے والی بات نہیں کہ برابر انکم والوں کے برابر ٹیکس ہونا چاہیے. تو دنیا کی اصول ہے. دوسرا ہوتا ہے ورٹیکل ایکویٹی, کہ ورٹیکل کے جو زیادہ پیسے والا ہو وہ اپنی انکم کا زیادہ فریکشن دے گا. ہم یہاں پہ نہیں کرتے, ہم اس کا الٹا کرتے ہیں. یہاں پر آپ کی لاکھوں ایکڑ کی اراضی ہو, آپ ٹیکس نہیں دیتے. اس طرح ملک نہیں چلتے کہ آپ تو ورٹیکل ایکویٹی کرنی ہے آپ کو, اور ہارزونٹل ایکویٹی کرنی ہے. تیسری, ہر جگہ پہ آپ کو میرٹ کو آگے لے کے آنا ہے. یہ پرچی کا سسٹم, یہ دوستوں کا سسٹم, یہ سفارش کا سسٹم ختم کرنا پڑے گا. آپ کو میرٹ کو لے کر آنا پڑے گا. اور چوتھا, اور یہ کوئی اس پہ آرڈر میں نہیں ہے, کہ
دیکھیے let me give you an example and then میں ختم کرتا ہوں کہ جیسے ہائٹ ہے نا, ہائٹ کو آپ دیکھیں تو ان پاکستان ہائٹ از یونیفارملی ڈیوائڈیڈ, ایک جس کو اسٹیٹسٹکس میں کہتے ہیں نارمل ڈسٹریبیوشن ہوگا, بیل کرو ہوگا. تو لیٹس سے کہ پاکستان میں ایوریج ہائٹ 5 فٹ 8 انچ کی ہے مردوں کی, تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ 5 فٹ 8 انچ کے ہوں گے, کچھ 5 فٹ 9 انچ کے ہوں گے, کچھ 10 انچ کے, 11 انچ کے, یعنی کہ کچھ 6 فٹ کے, کچھ آپ کو 2-3% نکلیں گے کہ جو 6 فٹ 2 انچ اور اس سے بھی لمبے ہوں گے. اسی طرح اس طرف اگر آپ آئیے بیلف کر کے تو کچھ 5 فٹ 7 انچ کے ہوں گے, کچھ 6 انچ کے ہوں گے, کچھ 5 انچ ہوں گے, اور 1-2% لوگ نکلیں گے کہ جو شاید 5 فٹ 2 انچ کے ہوں یا اس سے بھی کم ہوں. اسی طرح ٹیلنٹ بھی ڈیوائڈڈ ہوتا ہے, ٹیلنٹ بھی اسی طرح ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے کہ 2-3% لوگ سپر ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں, 2-3% لوگ بیچارے بہت ہی اللہ والے ہوتے ہیں, اور باقی ایوریج پہ چل رہے ہوتے ہیں, 19-20 چل رہے ہوتے ہیں. ہم امیر ترین لوگوں کو تعلیم دے دیتے ہیں. اچھا, اس امیر ترین لوگوں میں کبھی عاطف میاں نکل آتا ہے, کبھی عاصم خواجہ نکل آتا ہے, کبھی نرگس ملوارہ نکل آتی ہیں, تو وہ جا کے بہت ترقی کر لیتے دنیا بھر میں. لیکن عام طور پر یہ امیر لوگوں کے بچوں کو جو ہم اچھی تعلیم دیتے ہیں, مڈل کلاس لوگوں کو اور امیر لوگوں کے بچوں کو, تو ہم غریب لوگوں کو تو تعلیم نہیں دیتے. لیکن وہ 2.5% غریب لوگ بھی بہت سپر ٹیلنٹڈ ہیں, جس طرح وہ لمبے بھی ہو سکتے ہیں بہت سپر, لیکن ہم ان لوگوں کو تعلیم نہیں دیتے. تو ایک تو یہ کہ آپ کو یونیورسلی تعلیم عام کرنی ہے, لیکن خاص طور پر ٹیلنٹڈ بچوں کو تعلیم دینی ہے. یہ 2.5% ٹیلنٹڈ بچے ڈھونڈ کے پورے پاکستان میں ان کو بیسٹ تعلیم دیں. یہ بچے جا کے آپ کی نئی کمپنیاں بنائیں گے, نئے مائکروسافٹ بنائیں گے, نئی فیس بک بنائیں گے, اور یہ آگے لے کر آئیں گے. اور ایک بات اور بتا دوں کہ جس کو رات بچے کو کھانا نہیں ملا ہو نا, وہ بچے کو آپ دن میں نہیں پڑھا سکتے. تو تھوڑی سی آپ نے بیسک انکم غریب لوگوں کو دینی ہے, اور سسٹم کو ریگ کرنا ہے تاکہ منیمم انکم ہو کہ 4 پیسے وہ لگا سکیں. اور غربت کم کرنے کا ایک طریقہ جو ہے نا, وہ آسان طریقہ بھی ہے اور ضروری طریقہ ہے, وہ پاپولیشن کم کرنی ہے. آخری بات اس لیے کر دوں کہ اس سال پاکستان میں 80 لاکھ بچے پیدا ہوئے ہیں. 80 لاکھ بچے, 10-12 لاکھ لوگ وفات پا جاتے ہیں, تو 65-70 لاکھ سے آبادی بڑھتی ہے. مگر بچے تو بچے ہوئے ہوتے ہیں. تو 80 لاکھ بچوں کو آپ نے 4 سال بعد یا 5 سال بعد اسکول میں بھیجنا ہے. 2.65 کروڑ بچہ آج اسکول کے باہر ہے, تو ادھر 80 لاکھ بچوں کو کہاں سے اسکول بھیجو؟ تو آپ ایک غریب اور ان پڑھ بچوں کی ایک فوج جمع کر رہے ہیں, تو آپ نے پاپولیشن پلاننگ کرنی ہے. ہم کو ہیومن ڈیولپمنٹ پہ کام کرنا ہے. جب پاکستانیوں کو صحت مند کریں گے, انکم دیں گے اور ان کو پڑھائی دے دیں گے, تو خود بخود پاکستان آگے بڑھ جائے گا. ایسی کوئی پالیسی نہیں ہے کہ جس کے تحت پاکستان آگے بڑھے اگر ہمارے لوگ پیچھے رہ جائیں. تو سسٹم کو توڑنا ہے. تو تعلیم بجاؤ, میں ختم نہیں کروں گا, ایک منٹ. سسٹم کو توڑنا ہے, اس سسٹم کو ختم کرنا ہے, نیا نکال کے سسٹم لے کے آنا ہے. ذہن بدلنا ہے کہ پاکستان آگے جا سکتا ہے, لیکن پاکستان تبھی آگے جائے گا اگر پاکستانیوں کو آگے لے کے جائیں گے. تھینک یو. This was very enlightening, resourceful and informational for all of us. Okay, I'm sure that you guys have questions ready. Just one thing کہ آپ اپنے سوالات کو بہت مختصر رکھیں گے تاکہ سر بھی آپ کو آنسر کر سکیں, اور سر سے بھی درخواست ہے کہ آپ جواب جو ہے اس کو بھی مختصر رکھیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ کویشچن لے سکیں. The floor is open for the question. I have 3 names already ready. تو سر یہ آپ مائک. تھینک یو. Alright, first question. There are some pre-registered questions from the youth. So Hania. Hello sir, Assalamu alaikum. Okay, so I'm a student of Sir Shoaib اور currently میں Universal Basic Income پر ریسرچ کر رہی ہوں with a particular focus on Pakistan. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ considering your position with the World Bank, how do you believe کہ Pakistan can fund a UBI program in such a way that it wouldn't affect the overall economic stability? Are there any examples from other countries that could work for Pakistan? یا پھر آپ نے کوئی ایسے گلوبل ماڈلز دیکھے ہیں, یا پھر آپ نے کوئی ایسے گلوبل ماڈلز دیکھے ہیں جو پہ یہاں پہ ہم لوگ اپلائی کر پائیں؟ یو بی آئی کے بارے میں کافی لوگ سوچ چکے ہیں. دیکھو اس کا ابھی یہ ماڈرن مانیٹری تھیوری والے بہت لوگ یو بی آئی کی بات کرتے ہیں, یونیورسل بیسک انکم. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ہر شخص کو لیٹس سے کہ 20,000 روپیہ مہینہ حکومت دے دیں.
اور اس کے پھر بہت سارے طریقے کار نکالتے ہیں یہ لوگ. ماڈرن مانیٹری والے بولتے ہیں کہ آپ پیسے چھاپ دیں اور پیسے چھاپ کے دے دیں, وہ مہنگائی بڑھ جائے گی, لیکن پھر آپ بینکنگ کے ریزرو سسٹم کو ختم کر دیں تو مہنگائی کم ہو جائے گی. بڑے طریقے ہیں اس کے, کسی ملک میں نے نہیں سنا یہ آج تک ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور یو پی آئی میرے خیال سے پاکستان جیسے ملک کے لیے مناسب نہیں ہے. جو پاکستان دیکھیں, ہم صرف 5,000 یا 6,000 روپے آپ دیتے ہیں بس پہ, اور 60 لاکھ خواتین کو دیتے ہیں, تو اس پہ بھی ہم کو لگ جاتا ہے بیٹا 40 ارب روپیہ. ہاں 6,000 دیتے ہیں میرے خیال سے 60 لاکھ خاتون کو تو 42 ارب روپیہ لگتا ہے, تو اس پہ بھی 500-550 ارب روپیہ لگ جاتا ہے. ہم اس سے زیادہ 500 ارب سے, میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ 1200 ارب روپیہ ہم کو انکم ڈسٹریبیوشن کرنی چاہیے. 1200 ارب کا نمبر کیوں کر رہا ہوں میں, 1100 ارب کا 1% آف جی ڈی پی, کہ پہلے ہمارا کمٹمنٹ ہونا چاہیے کہ 1% جی ڈی پی جو ہے, ہم 1% اپنی قومی انکم جو ہے وہ غریب لوگوں کو دیں گے کیش ٹرانسفر, جو ہے 1100-1200 ارب روپیہ بنتا ہے. اس سے جگہ 70-80 لاکھ غریب ترین خاندانوں کو 8,000-10,000 روپے دے سکتے ہیں, یا 10,000 روپے دے سکتے ہیں. ادھر تک جانا چاہیے. میرے خیال سے یونیورسل بیسک انکم نہیں کرنی چاہیے, لیکن مینس ٹیسٹڈ کرنی چاہیے کہ غریب ترین 40% پاکستانیوں کو آپ اتنے پیسے دے دیں, اور اس کو انسینٹیوائز بھی کر دیں کہ یار آپ کے 2 یا 3 بچوں کو ہم مفت تعلیم دیں گے, اور اچھی تعلیم دیں گے, ہم آپ کو تعلیم کے واؤچرس دیں گے تاکہ آپ اپنے بچوں کو پرائیویٹ اسکول میں بھیج سکیں. لیکن ساتھ ساتھ پھر آپ تھوڑی سی فیملی پلاننگ کی بھی ایجوکیشن دیں کریں, لیکن پورے پاکستان میں یو پی آئی کرنا میرے خیال سے مناسب نہیں ہوگا. Thank you so much. The next question is from Awam Imam. I am a student of Sir Shoaib, and my question is that actually I've heard that you have established a new party called Awam Pakistan, and I would like to ask what is the manifesto and how is it different from actually mainstream political groups like the PPP or PMN and regional parties like ANP or MQ? ویری گڈ سوال بیٹا. یہ بلکہ جو انٹروڈکشن میں انہوں نے جو مجھے کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ CEO اسماعیل انڈسٹریز ہے, میں کٹوایا بھی تھا اس کو. میں تو نہیں ہوں CEO اسماعیل انڈسٹریز کا, میں ڈائریکٹر بھی نہیں ہوں, اور میں کام نہیں کرتا ہوں. سچی بات ہے کہ میں صرف سیاست ہی کرتا ہوں, لیکن شیئر ہولڈر ہوں مطلب اس میں. عوام پاکستان ہماری پارٹی کا نام ہے. www.awampakistan.org اس کی ویب سائٹ ہے. اس پہ ہمارا ویژن ڈاکیومنٹ بھی لگا ہوا ہے 58 پیج کا, اور ایک پرچہ جو ہم نے پہلا وائٹ پیپر نکالا ہے اباؤٹ ویمنس ڈیولپمنٹ, جو ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے زیادہ ضروری پاکستان میں فیمیل امپاورمنٹ ہے. وہ کر لیں گے تو باقی چیزیں خود بخود ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی. وہ دونوں لگے ہوئے ہیں ہماری ویب سائٹ پہ. ہماری پارٹی میں کیا مختلف ہے دیگر پارٹیوں سے, 2-3 چیزیں ہیں. ایک ہماری پارٹی میں یہ رول ہے کہ کوئی بھی صدر رہے گا یا سیکٹری رہے گا وہ 2 ٹرم تک رہ سکتا ہے, اور 2 ٹرم کے بعد اس کو ہٹنا ضروری ہے, اور اس کے بعد اس کا بہن یا اس کا بچہ یا اس کا بھائی نہیں لگ سکتا. اگر شاہد عباسی ہمارے پہلے صدر بنیں گے, ابھی ہم نے کسی کو صدر الیکٹ نہیں کیا, کنوینر شاہد عباسی کو الیکٹ کیا تھا, تو شاہد عباسی اگر ہمارے پہلے صدر بنیں گے تو 6 سال صدر رہیں گے. اس کے بعد ان کا بیٹا عبداللہ نہیں بنے گا صدر, یا ان کی بہن سعدیہ نہیں بنے گی, کوئی اور آئے گا کسی اور خاندان سے. تو ایک تو نو نیپوٹزم رول ہے. دوسرے جو ہمارا تو یہ کہ یہ نہیں ہے کہ شاہد عباسی اگر سمجھدار ہے اور اچھا آدمی ہے اور ہمبل ہے, ملنسار ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کا بیٹا عبداللہ بھی ایسا ہو, یا نادر بھی ایسا ہو, یا حیدر بھی ایسا ہو. 3 ہی بیٹے ہیں اس کے. ہو سکتا ہے وہ اچھے, ہو سکتا ہے نہ ہو, تو ہم میرٹ پہ لے کر آئیں گے. دوسرا یہ ہے کہ بیٹا ہم یہ سمجھتے ہیں پاکستان میں بہت ساری نیشنلسٹ پولیٹیشینز ہوتے ہیں, جو کہ سندھی نیشنلسٹ پولیٹیشینز ہیں, مہاجر نیشنلسٹ پولیٹیشینز ہیں, بلوچ, پشتون, پنجابی نیشنلسٹ پولیٹیشین, اور اس میں کوئی بری بات نہیں, اپنا حق مانگنے میں کوئی بری بات نہیں. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اپنے حق مانگنے سے پہلے اپنے سے زیادہ کمزور لوگوں کا حق مانگیں گے نا, تو ہم کو بھی اپنا حق مل جائے گا. کہ اگر آپ مہاجر نیشنلسٹ ہیں تو ضرور مہاجروں کے حق کا آپ کو وہ ہونا چاہیے, ادراک ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بلوچ مجھ سے بھی زیادہ غریب ہیں, مجھ سے بھی زیادہ ستائے ہوئے ہیں, مجھ سے بھی زیادہ پرسیکیوٹڈ ہیں, مجھ سے بھی زیادہ پریشان ہیں, تو شاید بلوچ کا حق مانگو گے تو تمہارا بھی تم کو حق مل جائے گا. تو پاکستان میں اصل لڑائی جو ہے نا, وہ یہ نہیں ہے کہ یہ سندھی اور پشتوں میں لڑائی ہے, یا پٹھان پنجابی یا مہاجر میں لڑائی ہے. لڑائی یہ نہیں ہے, لڑائی امیر و غریب کی بھی ہے. اور جو ہم تجویز کر رہے ہیں اس سے تو سب لوگوں کا بھلا ہو جائے گا, کہ غریب لوگ اوپر آئیں گے تو سب لوگ اوپر آ جائیں گے. کہ ہندوستان کے امیر لوگ بھی ہمارے امیر لوگوں سے زیادہ امیر ہیں, تو
सब लोग ऊपर आ जाएंगे. तो वी आर नॉट अ नेशनलिस्ट पार्टी इन द सेंस दैट ANP is या MQM is. I mean, this is not how I think. This is not how Shahid Abbasi thinks. हमारे पास डॉक्टर तारिक बनोरी साहब हैं जो HEC के चेयरमैन थे, इकोनॉमिस्ट थे, अमेरिका में भी पढ़ाते रहे. डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा हैं जो PTI के हेल्थ मिनिस्टर थे. डॉक्टर अज़हर असलम हैं, एक लंदन में शख्स कार्डियक को कॉस्मेटिक सर्जन थे, अपनी प्रैक्टिस छोड़ के इधर आ गए. पाकिस्तान में पिंडी में रहते हैं. अभी इस वक्त आज कोयटा में हैं क्योंकि उनका बलूचिस्तान में बड़ा दिल लगा हुआ है. सो वी आर नॉट द टाइप वो नेशनलिस्ट. हम अगर हैं नेशनलिस्ट तो पाकिस्तानी नेशनलिस्ट हैं, हम एथनिसिटी के अंदर नहीं बिलीव. Thank you so much. The next question is from Shami Raza. अस्सलाम सर, मैं भी सर शोएब का स्टूडेंट हूँ. तो मेरा सवाल ये कि वाई डू IMF प्रोग्राम्स नेवर वर्क इन पाकिस्तान. इसके ऊपर मैं एक रिसर्च भी कर रहा हूँ और हमने कुछ 22 बेल आउट प्लान्स किए लेकिन अभी तक वैसे कोई सक्सेस नहीं हुई. क्या शोएब के सारे स्टूडेंट अपना होमवर्क मुझसे करवाएंगे? इंटरनेशनल प्रोजेक्ट पढ़ रहे हैं सारे, मैंने इसीलिए आपको सब मैं होमवर्क करके दे रहा हूँ तुम्हारा. ठीक है बेटा. देखो कुछ हैं 23 प्रोग्राम हो गए. पहला तो 1947 में हो गया, मैं तो पैदा भी नहीं हुआ था. 1964 के बाद मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, लेकिन उससे पहले तो मैं नहीं. देखें पाकिस्तान का क्योंकि सियासत डिसफंक्शनल है हमारी. ठीक है, हमारी सियासत डिसफंक्शनल है. हमारे सियासत के अंदर आर्म फोर्सेस का भी इन्फ्लुएंस होता है, जुडिशरी का भी इन्फ्लुएंस होता है. सियासत खुद ब खुद ऑटोनमस नहीं आगे जाती. तो हमारे सियासतदान भी काबिल नहीं आते, कॉम्पिटेंट नहीं आते, इज़्ज़तदार नहीं आते, इंटेग्रिटी वाले नहीं आते, क्योंकि साइकिल बार बार टूट जाती है. कोई लाया जाता है बल्कि सारे लाए जाते हैं, जिस तरह जाते हैं. सो हम मिच्योर लॉन्ग टर्म विजन के फैसले नहीं कर सकते. IMF से जिस दिन आपकी तरक्की नहीं होगी, ये मुल्क कभी आगे नहीं बढ़ेगा अगर आप IMF के पास जाते रहेंगे. ये याद रखिएगा. मैं IMF में भी नौकरी कर चुका हूँ. ठीक है, IMF जो है वो एक डॉक्टर के मुतरादिफ है, एक डॉक्टर ऑफ लास्ट रिजोर्ट या एमरजेंसी रूम के मुतरादिफ है. जितनी मरतबा आप जब एमरजेंसी रूम में जाएंगे आप सेहतियाब नहीं होंगे, उस वक्त तो आप ये कि मौत से बच के घर आ जाओ, उसके बाद फिर आप सेहतियाब करो. जब आप अपने फैसले खुद करने लगेंगे जो कि बेहतर फैसले होंगे, मिच्योर फैसले होंगे, तो आप IMF से जान छुड़वा लेंगे. यहाँ पे 180 कंट्रियाँ, 3-4 मुल्क हैं ना, पाकिस्तान, अर्जेंटीना, जो बार बार जाते रहते हैं. बाकी तो हिंदुस्तान भी आगे निकल गया, दीगर ममालिक भी आगे निकल गए. हम भी जब अपने पैरों के ऊपर खड़ा होने का अज़म करेंगे तो फिर हम कर लेंगे. लेकिन हमारी फॉरेन पॉलिसी भी और हमारी इकनॉमिक पॉलिसी ये होती है कि यार सऊदी अरब से $2 अरब ले आओ, चीन से $1 अरब ले आओ, UAE से $1 अरब कर्ज ले लो, IMF से $2 अरब कर्ज ले लो, ये $5 अरब हो गए. ये साल निकल गया, फिर अगले साल देखेंगे. तो जब तक ये पॉलिसी होगी तो बेटा यही रहेगा. Thank you so much. Now if you have any question. कोई शायद सर शोएब की क्लास में जो बच्चा नहीं पढ़ता हो, Yes man. सर मैं नहीं पढ़ता. जिसका कोई होमवर्क का कोई क्वेश्चन ना हो, प्रोजेक्ट सर शोएब वाले खत्म हो सर गए. मैं सर शोएब के पास नहीं पढ़ता, लेकिन आई विश के सर शोएब के पास पढ़ता होता है. इतने अच्छे दे आर गुड. अच्छा मैं अपना सर थैंक यू. मैं तो आपका बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट हो गया था ये सारा. मुझे लगा कि मैक्रो इकोनॉमिक्स होगी, पब्लिक फाइनेंस हो, यहाँ तो अब तो आप पॉलिटिकल साइंस के बिल्कुल आपका लर्निंग आर्ट है, वो तो बड़ा ही डेंजरस है. अच्छा लेकिन मैं कुछ सर चीज़ें जो मैं आपसे क्लियर करना चाहता हूँ, मेरे भी चंद सर होमवर्क है. वो ये कि अपना मुझे ये लगता है कि बजट बड़ा होने के बावजूद भी वो सारा जिस तरह IMF की बात आप ना कह रहे हैं तो 50-60% वहाँ चला जाता है. डिफेंस वगैरह ये ना सारा कुछ कट के जो भी हमारा डेवलपमेंट और वल्नरेबल लोगों को देने के लिए बचता है वो बहुत ही मतलब कम होता है, मिनिमम होता है, जो एक डेवलपिंग कंट्री के लिए सफिशेंट नहीं होता. और वो हम उसको बढ़ा इसलिए नहीं सकते क्योंकि मुझे लगता है कि टैक्सेशन जो है वो उसकी मार्जिनल रेट भले कितना अच्छा हो, लेकिन वो केस के ऊपर है और जितनी डॉक्यूमेंटेड है और जितना हम लोग ले रहे हैं 18% ले तो सब रहे हैं लेकिन दे कोई नहीं रहा. तो ये भी इश्यूज जो है ना वो उसके साथ साथ. सो डू यू रियली थिंक ये ऐसा ही है ये कि और तीसरी भी एक सर इसमें एक जो क्लियरिटी चाहूँगा बस ये लास्ट वाली कि लोकल गवर्नमेंट को ही अगर सर वो करना है तो लोकल से ही टैक्सेस लिए जाएं, लोकल ही टैक्सेस करें. ये फेडरल से सर टैक्सेस कलेक्ट करने का सर क्या फिनोमेना है कि नीचे से ही करें और उधर ही खर्च करें, उधर ही वल्नरेबल होंगे उधर ही. अच्छा देखिए
शायद आप अगर 3 भी सवाल पूछे तो मैं 2 ही समझाऊँ। तो मैं आपके लिए नहीं, लेकिन शायद आपको पता होगा इसका, लेकिन बाकी लोगों के लिए कि इस साल वफाक जो है वो 18,800 अरब रुपया खर्च करेगी। वफाक 18,800, जिसमें से 9,775 अरब रुपये तो हम सिर्फ सूद में दे देंगे। तो आप 8,800 अरब रुपये वफाक खर्च करती है। वफाक 13,000 अरब रुपये का टैक्स लेती है, जिसमें से 8,000 अरब रुपये वो सूदों को दे देती है। तो वफाक के पास सिर्फ रह गए 5,000। अब उसको 10,000 सूद देनी है, तो उसको सूद देने के लिए भी कर्ज लेना पड़ता है, जिसको डेट ट्रैप कहते हैं कि हम डेट ट्रैप में फंस रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे बजट के खसारे बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से महंगाई बढ़ रही है, क्योंकि स्टेट बैंक को नोटें छापनी पड़ती है। तो एक NFC अवार्ड में हम बहुत ज़्यादा पैसे दे देते हैं, और उसके बाद हमने ये किया है कि NFC अवार्ड में पैसे दे दिए, लेकिन हमने सूबों के ऊपर जिम्मेदारी नहीं डाली कि अपने टैक्स जमा करें। जो ये भाई ने बात करी कि हमारे पास पैसे ही नहीं बचते, तो ये बात नहीं है, तरजीहात की बात होती है। अगर आपकी तरजीह तालीम हो ना, तो तालीम के पैसे ढूंढ सकते हैं आप। अगर आपकी तरजीह सेहत हो, तो आप सेहत के पैसे भी ढूंढ सकते हैं। आपकी तरजीह अगर गरीबों को पैसा देना है, तो पैसे उसके ढूंढ सकते हैं। या आपकी तरजीहात हैं कि जिसके तहत आपने जो है वो 800 अरब रुपये पेंशन में खर्च करने हैं, डिफेंस के खर्च करने हैं, दीगर खर्च करने हैं, या आपको सूबों को देने हैं, और सूबों ने पता नहीं किधर किधर पैसे डालने हैं। इसमें ग्लास की ट्रेन बनानी है, लाहौर से मरी से इस्लामाबाद तक, सिंध में पता नहीं क्या खर्च करते हैं। अपनी अपनी तरजीहात होती है, वरना पैसा है ऐसी बात नहीं है, ठीक है। पैसे होते हैं हुकूमत के पास, तरजीहात उनकी बात होनी चाहिए। और जो तीसरी आपने बात करी कि लोकल गवर्नमेंट को लोकल टैक्सेस जमा करने चाहिए, ये बात दुरुस्त है। फेडरलिज्म का उसूल ये है कि लोकल गवर्नमेंट लोकल टैक्सेस जमा करे। उसके अंदर ये होता है कि जैसे कराची के अंदर अगर आप टैक्स लगाते हैं प्रॉपर्टी पे, तो आपको बड़े पैसे मिल सकते हैं। बॉम्बे के अंदर 150 अरब रुपया प्रॉपर्टी टैक्स में जमा होता है। यहाँ पे 4 सूबे मिलाकर 8 अरब रुपये जमा करते हैं, जिसमें से 6 अरब सिंध ने किए, पंजाब ने किए, और बाकी तीनों सूबों ने 2 अरब रुपये किया। तो हम प्रॉपर्टी टैक्स कराची में या लाहौर में या इस्लामाबाद में लगाएं तो बहुत जमा हो सकते हैं। लेकिन अगर आप आवारान में प्रॉपर्टी टैक्स लगाएंगे, आप चारसदा में प्रॉपर्टी टैक्स लगाएंगे, तो वो पैसे नहीं होंगे। तो वफाक का ये काम होना चाहिए कि जो गरीब डिस्ट्रिक्ट्स हो जाएं, जो गरीब डिवीजन हो जाएं, आप उधर मदद करें। लेकिन कराची और लाहौर के अंदर, अगर कराची ईस्ट के अंदर डिस्ट्रिक्ट में या डिफेंस के डिस्ट्रिक्ट में, तो वो इतना पैसा जमा कर सकते हैं कि उनको आपको मज़ीद मदद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम सर, आई हैव 2 क्वेश्चंस। फर्स्ट ये कि सर आपने कहा कि 1990s में हमारी इकॉनमी बहुत अच्छी थी एंड वी वर कॉल्ड द टाइगर्स ऑफ साउथ एशिया। तो क्या वो इस वजह से थी कि उस वक्त अफगान जिहाद वार चल रही थी, उससे जो डॉलर जनरेट हो रहे थे, या कोई हमारी अपनी इंडस्ट्री से अपनी डेवलपमेंट चल रही थी? और दूसरी क्वेश्चन है कि आप वेयर डू यू सी द पाकिस्तान विद द ब्रिक्स ब्लॉक इन फ्यूचर? बेटा, ना मैंने ये कहा है कि पाकिस्तान की मईशत बहुत अच्छी चल रही थी 91 में, और ना मैंने टाइगर पाकिस्तान को कहा है। मैंने ये ज़रूर कहा है कि पाकिस्तान जनूबी एशिया में सबसे अमीर मुल्क था 1990 की दहाई तक, ये बात तो तय है। लेकिन उस वक्त भी हम एक गरीब मुल्क थे, और जनूबी एशिया पूरा ही गरीब है, और आज भी हम गरीब मुल्क हैं। लेकिन हमारी गुर्बत जो है वो कदरे बढ़ गई है, हमारी बस्तगी बढ़ रही है, दीगर लोग जो हैं वो अच्छी तरह बढ़ रहे हैं। हम ये टाइगर शाइगर कभी भी नहीं थे, ये हमारे अपने खाम ख्याली है। मैं इसलिए ये सारी तमीज़ बांधता था कि अपनी खाम ख्याली, कोई टाइगर कहीं नहीं थे, ठीक है। हम तब भी कोई इतना लंबा एक्सपोर्ट नहीं करते थे, तब भी हमारे इंपोर्ट ज़्यादा होती थी, तब भी हमारे टैक्सेशन में मसला था। लेकिन फिर भी सब करने के बावजूद भी हम हिंदुस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, मालदीव्स, श्रीलंका और भूटान तो खैर, और भूटान से अमीर थे। अब हम इन सबसे गरीब हो गए। तो मतलब हम पहले भी कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं थे, रोल मॉडल नहीं थे, लेकिन अभी तो और भी बुरा हाल हो गया। ये कहना चाह रहा था मैं। ये कहना कि सारे पैसे अफगान जहाज से आ गए, ये बात दुरुस्त नहीं है। देखिए, मुशर्रफ साहब के ज़माने में बहुत सारा हमारा कर्ज माफ़ किया गया, और बहुत सारे हमको पैसे भी दिए गए। लेकिन मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ कि जो हमारा नुकसान हुआ है, इधर लॉ एंड ऑर्डर ख़राब होने से, टेररिज्म होने से, तालिबान के जो मसाइल हैं यहाँ पे, TTP के बम फटने से जो हमारा नुकसान हुआ है, उतने पैसे नहीं मिले हमको। ये बहुत इकनॉमिकली नुकसान हुआ है। मैं इसमें नहीं जा रहा हूँ कि जंग करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए वगैरह, लेकिन इकनॉमिकली नुकसान हुआ है। पहले अफगान जहाज जो जनरल ज़िया के ज़माने में हुआ है उसमें भी, और दूसरे अफगान जहाज में जो कि मुशर्रफ साहब के ज़माने में, दोनों से हमको बहुत नुकसान हुआ है। और ये नुकसान की वजह से एक वजह है जिसकी वजह से हम पीछे रह गए, लेकिन कभी भी टाइगर नहीं थे बेटा, ठीक है। और ये जो बात लोग कहते हैं ना कि कोरिया ने हमारी चीज़ कॉपी करी, किसी ने कॉपी नहीं करी है। या हम उस वक्त भी कोई बहुत सुनहरे नहीं थे, उस वक्त भी उल्लू थे, अब उल्लू के पट्टे हुए हैं।
Thank you so much. Also to clarify one thing, we are taking questions from youth first and then we'll move to the older generation. So please, because we are focused for youth, our next question is This boy, beta, where's the mic? अब एज के मुकाबले में डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं करना चाहिए. नहीं है यहाँ है. तुम भी 25 के नहीं हो. अस्सलाम, मेरा ये सवाल है कि क्या कहते हैं जब पाकिस्तान में गवर्नमेंट्स के लिए कोई अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम नहीं है, जैसे आपने एजुकेशन की बात की, तो जो थोड़े बहुत पैसे लग जाते हैं, लेकिन सिंध में हज़ारों तादाद में गो स्कूल्स हैं. तो जैसे अगर हम ये आप जैसे कोई सूबे हम अपने छोटे कर भी लें या लोकल गवर्नमेंट्स को एम्पावर कर लें, तो इससे अगर अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम नहीं है तो चेंज कैसा है? बेटा बहुत सारे अकाउंटेबिलिटी के सिस्टम्स होते हैं. एक अकाउंटेबिलिटी पाकिस्तान में जो हो सकती है, जो कि हम ईमानदारी से नहीं होने देते, उसको इलेक्शंस कहते हैं. इलेक्शन पे एक किस्म की अकाउंटेबिलिटी है ना कि आपने अच्छा काम किया तो आपको निकाल दें, आपने बुरा काम किया तो आपको रहने दें. दूसरा ये कि अकाउंटेबिलिटी के नाम पे हम पाकिस्तान के अंदर अकाउंटेबिलिटी नहीं करते, हम पॉलिटिकल परसुएशन करते हैं. नैब जब खुली थी, जब मुशर्रफ साहब के ज़माने में खुली थी, उस दिन से नैब ने कभी भी किसी करप्शन को कम करने की कोशिश नहीं की. करप्शन तो पाकिस्तान में बढ़ता रहा है, नैब के अफसर भी बढ़ते रहे, नैब का बजट भी बढ़ता रहा है, लेकिन करप्शन तो पाकिस्तान में कम नहीं हुई है. नैब तो खुद भी एक करप्ट इदारा है और अकाउंटेबिलिटी तो नहीं करता. वो तो आप हुकूमत जो है वो हुकूमत के मुखालिफिन को पकड़ के बंद कर देता है. जो हम समझते हैं कि सबसे अच्छी अकाउंटेबिलिटी जो है वो इनकम टैक्स के ज़रिए कैसे हो सकती है कि भाई मिफ्ता इस्माइल ने लिख दिया कि मेरी इनकम 20 लाख रुपए थी, ठीक है, मैंने उसके ऊपर 6 लाख रुपए टैक्स भर दिया, ख़त्म हो गई बात. उसके बाद आपके पास ये डेटा है, आप पूछने यार मिफ्ता इस्माइल साहब आपके पास तो सिर्फ 20 लाख रुपए की साल की इनकम थी और आपने उसमें से 6 लाख इनकम टैक्स भर दिया तो 14 लाख रुपए बचे. ये आपने 12 लाख रुपए की टिकट खरीद के फैमिली को उम्रा कैसे कर लिया? वहाँ से सवाल अकाउंटेबिलिटी खुद हो जाएगी. लेकिन अकाउंटेबिलिटी हम करना नहीं चाहते, ठीक है. ये नैब शैब जो है ना अकाउंटेबिलिटी नहीं है. मैं 5 महीने अल्लाह की मेहरबानी से नैब की जेल में बंद रहा हूँ, 50 दिन मैं सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रहा हूँ, तो मुझे पता है कि नैब कितनी अकाउंटेबिलिटी करती है. अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम फैज़ान है, मैं एज कॉमर्स बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखता हूँ. तो मेरा सवाल आपसे ये है कि आप काफ़ी कन्वर्सेशन में काफ़ी नंबर्स की काफ़ी ना बात करते हैं, नंबर्स काफ़ी इसको आप फोकस करते हैं कि मीन्स कि आप कोई भी कन्वर्सेशन स्टार्ट करते हैं तो नंबर्स पहले आप रखते हैं. तो आप एज ऑडिटर, एज अ डेटा साइंटिस्ट, नंबर्स में काफ़ी आपको ना जाना पड़ता है, मीन्स कि आप नंबर्स काफ़ी आप पक जाते हैं नंबर्स देख के डेली बेसिस पे आप. तो आप नंबर को कैसे मैनेज करते हैं? मीन्स कि मेरी आउट ऑफ दिस कन्वर्सेशन है, बट मेरा एक सवाल था आपसे ये कि आप नंबर्स को कैसे मैनेज करते हैं? मीन्स कि आप नंबर्स में आपका इंटरेस्ट काफ़ी है, आप नंबर्स को काफ़ी देखते हैं. देखो कोई ऐसा नहीं होता, क्योंकि कल एक व्हाट्सएप ग्रुप में मैं एक चीज़ देख रहा था, तो एक साहब ने कहा एक रिकॉर्डिंग लगाई जो अमेरिकी सदर की थी सपोजिटली, और उन्होंने कहा यार ये सच है कि झूठ है तो अल्लाह जानता है, लेकिन लोग इसको सब समझ रहे हैं तो शायद सच ही होगा. और उसके अंदर सदर की रिकॉर्डिंग ये थी कि अमेरिका के सदर कह रहे हैं कि हमने पाकिस्तानी फ़ौज को ये हुक्म दिया था कि चाहे पाकिस्तान की जो हुकूमतें वो सारी करप्ट है, लेकिन उनको वापस लेके आया जाए, इमरान खान को हटाया जाए, और जो वो जो एकदम PTI के जो होती टाइगर्स जो होते हैं उनकी बातचीत थी. और किसी ने ये झूठी ज़ाहिर बनाई हुई थी, जिसने लगाई थी उसको भी पता थी कि ये झूठ है. तो किसी ने तंज किया कि नहीं एक तो बात एकदम सच्ची है, तो मैंने उस पर कहा बिल्कुल सच बात है. मैंने कहा ऑब्वियसली सच बात है, तो झूठ हो ही नहीं सकती है. तो फिर उसने खुद ही उसको शर्मिंदगी हुई, उसने डिलीट कर दिया. मैं इतनी बात इसलिए कर रहा हूँ कि जब इतने अरसे से आप बजट को देख रहे हो तो आपका नंबर जो है ना, कि नंबर याद भी नहीं होता, तो आपको पता चल जाता है कि ये नंबर ठीक है और ये नंबर गलत है, ये नंबर ये नंबर की रेंज सही है, ठीक है. मुझे जो झटका आता है, जो मुझे हैरत होती है ना, वो हैरत होती है ये स्टंटिंग का नंबर देख के. पाकिस्तान के एक नंबर में आपको बताता हूँ. इन्फेंट मोर्टालिटी पाकिस्तान, नियोनेटल मोर्टालिटी. इन्फेंट मोर्टालिटी इज मोर्टालिटी इन द फर्स्ट 2 years. Neonatal mortality is within the first month of birth. Neonatal mortality in Pakistan is the second highest in the world. Lesotho की number 1 है, 41 children die per 1000 in Pakistan. Number 2 है साउथ सूडान के साथ, number 2 40
चिल्ड्रन पर 1000 बर्ड्स। ये मुझे पढ़ के बड़ी हैरत हुई, इसलिए मुझे वो नंबर याद भी रह गया कि यार 40 बच्चे मर जाते हैं 1000 में से। अब कराची के अंदर इतने बच्चे नहीं मरते, लाहौर में इतने बच्चे नहीं मरते, इस्लामाबाद में इतने बच्चे नहीं मरते। इसका ये मतलब है कि जो गरीब एरिया पाकिस्तान के, जो कोयटा के अवारान की मैं बात कर रहा था, या लाड़काना की बात कर लो, या चारसद्दा की बात कर लो, या राजनपुर की बात कर लो, वहाँ पे तो 80-80 बच्चे मर रहे होंगे 1000 में से। सो दिस नंबर सरप्राइज मी। लेकिन इकोनॉमिक्स के नंबर जो है ना, जैसे मैंने अभी 18,800 रुपये, वो मुझे याद रह जाते हैं क्योंकि मैं इतने अरसे से देख रहा हूँ ना। इफ़ यू लुक एट समथिंग एवरी डे तो यू रिमेंबर। Some female attendees perhaps. Yeah, please. थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा सवाल काफ़ी दो तरह से है। मैं स्टूडेंट हूँ इंटरनेशनल रिलेशंस की। मेरा सवाल से पहले आई वुड लाइक टू एक्नॉलेज योर प्रेजेंस इन द पब्लिक फोरम कि आप आए हमें सुनने, सबसे पहले तो इसके लिए बहुत शुक्रिया। सवाल ये है सर कि आप क्या समझते हैं, अब आप एक पॉलिटिकल पार्टी भी रन करने लगे हैं, तो इस सिस्टम से आपको ऐसी कौन सी उम्मीद है जो हमें एज अ यूथ इस वक्त नहीं है, बिकॉज वी डू नॉट सी द ट्रू रिप्रेजेंटेशन ऑफ यूथ इन द पार्लियामेंट। ये सारे मसले जो आपने कहे, ये हम सब इन सब को समझते हैं, और इन सब की जड़ अगर कहे एज अ कोर कि द पब्लिक पार्टिसिपेशन इन द पार्लियामेंट। एक तो ये सवाल है। दूसरा सवाल ये है, एक सवाल ये है, चलें, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर। दूसरा सवाल ये है कि सर लोकली तो हम आइसोलेट हैं ही। रिसेंटली वी हैड अ सार्क समिट, और उस दौरान बड़ी सारी मूवमेंट चल रही थी पाकिस्तान के अंदर। हम कैसे फॉरेन पॉलिसी मेंटेन कर सकेंगे विदाउट दिस इंक्लूसिविटी? दिस इज माय क्वेश्चन। थैंक यू। पहला आपका जो सवाल है ना, देखें, एक होती है सिस्टम से उम्मीद और एक होती है मुल्क से उम्मीद। मुझे सिस्टम से कोई उम्मीद नहीं, मुझे इस मुल्क से बहुत उम्मीद है, और उसकी मैं वजह भी बता दूँ कि यही मेरा मुल्क है। मैं अगर इससे उम्मीद नहीं रखूँगा तो किससे रखूँगा? तो मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ बाय नेचर, तो मुझे इसी मुल्क से उम्मीद रखनी है। तो मैं शायद अब्बासी और मैं आज दोनों वज़ीर हो सकते थे। जब मुझे वज़ारत से उन्होंने हटाया तो उसके तीसरे दिन मुझे इन्होंने कहा था कि तुम वज़ीर बन जाओ, मैंने मना किया था। और इसी दिन कहा था, लेकिन तीसरे दिन बड़ा फ़ोन करके कहा यार वज़ीर बन जाओ, मैंने मना किया। और मैं आपको ईमान से बता रहा हूँ कि क्या हुआ था। मेरी मुस्तफ़ा नवाज़ की जब मैं वज़ीर था, उस ज़माने से डिसाइड कर ली थी कि हमने नई पार्टी बनानी है। और जिस दिन शहबाज गिल साहब को इन्होंने एक दिन अरेस्ट करा था, मैं वज़ीर ख़जाना था, और शहबाज गिल साहब मुझे अगर कोई 10 लोग दुनिया में बुरे लगते हो ना, तो उसके अंदर एक ज़रूर होगा। मैंने कभी लिस्ट बनाई नहीं है, लेकिन 10 में से एक ज़रूर होगा। लेकिन शायद 5 में से भी एक हो, मैंने लिस्ट नहीं बनाई। लेकिन उसको उन्होंने उतर के, जब इन्होंने पकड़ा ना, तो उसको इन्होंने स्ट्रिप कर दिया, उसके कपड़े उतार दिए। तो मैंने शाहिद साहब को कहा, शाहिद अब्बासी को, यार मैं देखो जेल गया हूँ 5 महीने, और मैं समझता हूँ जमहूरियत की खातिर जेल गया हूँ। उस वक्त मुस्लिम लीग जमहूरी पार्टी होती थी, वोट पे इज्जतों की बात करती थी। अब नहीं रही है, इलेक्शन हारने के बाद। ठीक है, अगर वो लोग आपको छोड़ देते हैं तो आप जमहूरियत को छोड़ देते हैं, बहरहाल जो भी उन्होंने फैसला किया। तो अब इस पे ताली ना बजाओगे, अच्छी बात पे ताली बजाना मुस्बत बात है, गलत बात पे ताली नहीं बजाओ। मैं अच्छी बात करने लगा हूँ, इसलिए मैं तुमको बोलूँगा। सो जब इन्होंने शहबाज गिल को पकड़ के ये किया, तो मैंने शाहिद साहब को कहा कि शाहिद भाई यार, ये मुझसे नहीं, मतलब ये मेरी सियासत में ये इजाज़त नहीं देती। पाकिस्तान में सियासतदान जो है ना, वो जेल में जाता है, दैट्स एन ऑक्यूपेशनल हैजर्ड, ठीक है। लेकिन कपड़े उतारने ये मतलब दिस इज़ नॉट राइट। ये तो मतलब आप किधर तक जा रहे हैं? अब इमरान खान आएगा तो ये तो पता नहीं क्या करेगा, तो चमड़िया उतार देगा, मतलब ठीक है। और वो आएगा तो ये मतलब ये आज मुस्लिम लीग वाले बेचारे जो बैठे हुए हैं, इनको अल्लाह रहम करे इनके ऊपर। इमरान इज नॉट अ प्रेजेंट गाय, मतलब ही विल नॉट बी इजी विद देम। कुछ नहीं किया था तो इसने हम लोगों को जेल में डाला था, तो अब ये तो कुछ कर दिया है। तो सो वी लेफ्ट मुस्लिम लीग। शाहिद साहब ने बहुत समझाया था इन लोगों को कि देखो ये ना करो, नॉट इसकी मारामारी की नहीं, कि ये सब मिल के बैठो, इमरान खान को भी लेके बैठो, और इलेक्शंस को फेयरली तरीके से करवाओ। ये बहुत समझाया, नहीं समझे तो शाहिद साहब ने कहा मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, फिर ये अपने छोड़ दी वोट को इज्जतों की सियासत दबने पे पार्टी छोड़ दी। लेकिन मैं आपको ये यकीन दिला रहा हूँ कि इस सिस्टम से कोई फ़ायदा नहीं होगा। और हम लोगों ने जो ये छोड़ा, इसलिए छोड़ा है कि हमको पाकिस्तान से उम्मीद है, इस सिस्टम से उम्मीद नहीं है। तभी हम कहते हैं कि अगर हम कभी हुकूमत में आए, ये हम वादा नहीं करते कि हुकूमत में आएंगे, ये वादा करते हैं कि हुकूमत में आए तो आपके वोट से आएंगे, वरना नहीं आएंगे। अगर आप किसी के आगे आके झोली फैला के हुकूमत में आते हैं ना, तब ताली बजा के आवाज़
झोली फैला के हुकूमत में आओगे तो फिर उसी की नौकरी करोगे जो हुकूमत में लेकर आया है, ये आपको नजर भी आ जाएगा। इंटरनेशनल रिलेशन में बेटा मेरी समझ नहीं है, ठीक है, लेकिन बहुत गरीब मुल्क है पाकिस्तान और बहुत मजबूर मुल्क है, और ये आप देखें कि इजराइल के अंदर कितना जुल्म कर रहा है। मुझसे वो ट्वीट नहीं देखे जाते जो बच्चों के साथ हो रहा है, और रोज़ के बच्चों में छोटे छोटे 2-2 साल के बच्चे, 1-1 साल 6-6 महीने के बच्चों की शहादतें हो रही हैं, लेकिन कोई मुसलमान मुल्क जो है ना वो सीरियस आवाज़ भी नहीं उठा सकता है, बशमूल हमारे पाकिस्तान भी कुछ नहीं कर सकता। छोटा सा एक स्टेटमेंट दे दिया, कल इसराइल ने ईरान को रात को मारा है, सबने एक स्टेटमेंट दे दिया, बस एक ट्वीट कर दिया, ख़त्म। मतलब अब क्या करें, मतलब फॉरेन पॉलिसी के लिए मईशत बेहतर होनी चाहिए। एजुकेशन की बात कर रहे हैं कि एजुकेशन से होगा, आप सही लगा के एग्जाम्पल देखे वहाँ पे 100% लिटरेसी थी, लेकिन वहाँ पे भी यही हुआ, करप्शन और एवरीथिंग, कोई तरक्की नहीं हुई। पाकिस्तान का ये अलीट कैप्चर का सिस्टम खत्म कैसे होगा? यार ये आपका सवाल जो है ना, इसका मेरे पास रेडी जवाब नहीं है, मैं सच आपको बता रहा हूँ, ठीक है, लेकिन मैं इस बात पे मेरा ईमान है कि कभी भी ख़त्म नहीं होगा अगर हम बच्चों को तालीम नहीं दें। तो बच्चों को तालीम देना तो उनको आज़ाद करना है, ठीक है। अगर जैसे मैंने और शाहिद भाई ने पार्टियाँ छोड़ दी हैं, ये बता रहा था छोड़ दी, लेकिन इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, कोई वज़ीर बन के क्या कर देता है आदमी, ठीक है। ये नो मतलब इट्स ऑल मेंटल थिंग, अगर आपके, लेकिन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली देखो, शायद अब्बासी साहब कहते हैं कि यहाँ पर जब भी चॉइस होती है ना 2-3 साल की नौकरी की और इज्जत की, तो लोगों ने नौकरी को प्रेफर किया, चाहे वो जजेस हों, चाहे वो जनरल हों, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हों, चाहे वो सियासतदान हों। हम कम अज़ कम ये कह रहे हैं कि हम अपनी इज्जत बचा के निकलें वहाँ से। हम लोगों को ये कह रहे हैं कि आप हमारा साथ दें, हम ये कोशिश करेंगे, बट मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि यार लोकल गवर्नमेंट को एम्पावर कर दो, इससे डिफ्यूज़ हो जाएगा पावर जितना डिफ्यूज़ होगा ना उतना सेंट्रलाइज करना मुश्किल हो जाएगा, जितना सेंट्रलाइज करना मुश्किल हो जाएगा इतना आसानी से तरक्की होगी। बाकी मैं समझता हूँ आप समझ गए। क्वेश्चंस ले लें, आई थिंक ताकि माइक से इज वेटिंग। अब क्या करें बताओ, कोशिश नहीं करनी, कोशिश तो करनी जरूरी। अभी 60 साल की उम्र में मैं कुछ और कर नहीं सकता हूँ, बस तुम्हें डायलॉग है, लेकिन माइक जरूरी है प्लीज जी। क्या आप बात पे ये बात मेंशन कर रहे हैं कि सिस्टम चेंज होना चाहिए, तो आप कौन से सिस्टम पे, कैपिटलिज्म, न्यू फ्री मार्केट इकोनॉमी, कौन सा सिस्टम आना चाहिए? न्यू लिबरल इकोनॉमी, आप हमेशा निष्कारी की बात करते हैं, अक्सर आपने पीएलए के हवाले से भी कहा, रेलवे के हवाले से भी कहा, लेकिन तो फौरी तौर पर उसकी निष्कारी करते हैं। अगर निष्कारी तमाम चीज़ों का हल है, एमरेट्स एयरलाइन जो है वो तो प्राइवेट नहीं है, वो दुनिया पे टॉप पे क्यों जा रही है? विकास एयरलाइन है, कतर एयरलाइन है, वो जो है क्या मसला कहाँ पर है? उस मसले को डिफाइन करें। ये तो आपने बातें सारी घुमाई, बाद में मुझे ऐसा लगा कि आप न्यू लिबरल इकोनॉमी जी सर, जी सर, मुझे समझ नहीं आ रहा। सर आपका क्वेश्चन क्लेवर होगा तो प्लीज आपको आज समझ आ जाएगा इंशाल्लाह, 1 मिनट देखिए भाई, उनसे 1-2 दिन पहले ये हमारे डॉक्टर उमैर आतिफ साहब तशरीफ रखते हैं, इन्होंने मुझसे आके पूछा था कि आप किसमें बिलीव करते हैं, लिबरलिज्म? मैं कहा यार आई एम टू ओल्ड फॉर नाउ टू बिलीव इन दिस, मैं बिलीव करता हूँ दैट विच वर्क्स, ठीक है। सो जो प्राइवेटाइजेशन का ताल्लुक है, एक होती है इकोनॉमिक्स में जिसको नेचुरल मोनोपोलीज कहते हैं, जैसे यूटिलिटीज होती हैं, या नेचुरल मोनोपोलीज जो डिक्रीजिंग कॉस्ट इंडस्ट्री होती है, उसके अंदर तो मुझे समझ में आता है कि हुकूमत होनी चाहिए, लेकिन जो डिक्रीजिंग कॉस्ट इंडस्ट्री नहीं है उसके अंदर हुकूमत क्यों होनी चाहिए? ये जो इन्होंने भी ये एग्जाम्पल दिया था जो आप दे रहे हैं, एक मतलब असद उमर भी टीवी पे दे चुका था कि एमरेट्स को देख लो यार, एमरेट्स कोई मतलब जिस तरह हुकूमत पाकिस्तान चलता है इस तरह चलती है। एमरेट्स में एक मालिक है शेख मोहम्मद, ठीक है, जिस दिन पसंद नहीं आएगा आपको 1 सेकंड में निकाल देगा। पीआईए से एक आदमी निकल सकता है, तो एमरेट्स को और पीआईए को तो कंपेयर नहीं करना चाहिए ना आपको। अगर आप हुकूमत को कंपेयर करना है तो आप एयर इंडिया को कंपेयर करें पीआईए से, आप ब्रिटिश एयरवेज को कंपेयर करें पीआईए से। सो ये 1 मिनट में सवाल के जवाब दें। तो प्राइवेटाइजेशन इज नॉट द सोल्यूशन टू एवरीथिंग। अगर आज इधर बच्चा पढ़ नहीं रहा तो इसका प्राइवेटाइजेशन हल थोड़ी है। सिस्टम को जब हम चेंज करने की बात कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं नंबर 1 कि डिवर्सिफिकेशन ऑफ पावर, डिस्पर्शन ऑफ पावर। जब हम लोकल गवर्नमेंट्स की बात कर रहे हैं या दीगर सूबों की बात कर रहे हैं या दीगर चीज़ों की बात कर रहे हैं तो हम ये कह रहे हैं कि डिस्पर्शन ऑफ पावर होना चाहिए ताकि पावर कॉन्सेंट्रेट ना हो। उसके बाद एक चीज़ होती है कॉम्पिटिशन, कि हुकूमत के अंदर भी कॉम्पिटिशन हो जाएगा।
جیسے دنیا کے ممالک میں ہوتا ہے کہ کمپٹیشن ہوتا ہے کہ یار آپ اس محلے کا اسکول بورڈ بڑا اچھا ہے, اس محلے کا اسکول بورڈ بڑا اچھا نہیں ہے, تو آپ ادھر جاتے ہیں. آپ جتنا نیچے تک پاور لے کے جائیں گے اتنا اچھا ہے. جہاں آپ کو لگتا ہے کہ پرائیویٹائزیشن سے فائدہ ہوتا ہے, اگر پی آئی اے میں 100 ارب روپے کا نقصان ہے تو وہاں آپ پرائیویٹائز کریں. جہاں آپ کو لگ رہا ہے کہ پرائیویٹائزیشن کی ضرورت نہیں ہے وہاں نہ کریں. ایڈیولوجیکلی اس وقت پاکستان از ٹو پور ٹو ٹرائی اینڈ بیکم ایڈیولوجیکل اسٹیٹ کہ ہم نے کیپٹلزم کرنا ہے, یا ہم نے کمیونزم کرنا ہے, یا ہم نے کیا کرنا ہے. ڈو واٹ ورکس. اگر پرائیویٹائزیشن ورکس تو پرائیویٹ کر لو, نہیں ورک کرتا تو نہ کرو. We will be taking last 2 questions, so please. ساتھ ہی ہم لیں گے. ہلو السلام علیکم سر. سر میرا پہلا کویشچن یہ ہے کہ جب 1947 میں پاکستان بنا تب سے لے کر 2007 تک پاکستان کا جو ایکسٹرنل ڈیٹ تھا دیٹ واز اراؤنڈ 42 بلین, اور وہ آج 2007 سے لے کر 2022 تک کی جو میرے پاس ڈیٹا ہے وہ 135 بلین ڈالر تک پہنچ چکا ہے. کویشچن یہ ہے, آئی ایم ایف نے آج ریسٹرکشنز لگائی, ہم نے ٹیکس ریفارمز اپنے سارے چینج کر دیے, ہم نے پہلے کیوں نہیں کر پائی؟ ہم آج 6-7 ملین, جو جتنی میری انفارمیشن ہے 6-7 ملین پیپل کے آس پاس ہمارے اس بار ٹیکسز کی فائلنگ ہوئی, ہم یہ پہلے کیوں نہیں کر پائے؟ دوسری بات ڈیجیٹلائزیشن. سر آج کی یوتھ ڈیجیٹلائزیشن چاہتی ہے, ہم میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا کہ وہ اپنے چلانس پرنٹ کرے, بینک جائے, وہاں پہ جا کے پیمنٹ کروائے. جو انٹرنیشنل کمپنیز ہیں لائک پے پیل اور دوسری جاب سوئٹ وغیرہ جن کے تھرو ہم انٹرنیشنلی اپنی پیمنٹس کر سکتے ہیں, فری لانسرز اپنی انکم جنریٹ کر سکتے ہیں اور وہ بھی اچھی US ڈالرز میں, تو وہ کیوں نہیں کر پائے؟ تھینک یو. 2 سوال ایک ساتھ میں ٹائم نہیں. سر میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ نے اپنی ٹاک میں بھی بولا کہ پاکستان امیگریشن ٹیکسز فالو کرتا ہے اور یہاں پہ ٹیکسز بہت زیادہ ہیں اور کم کرنے چاہیے جس سے ٹیکسز اماؤنٹ آف ٹیکسز بڑھ سکتی ہے. تو آپ کے خیال میں جو ہمارے کرنٹ فائنینس منسٹر ہیں وہ کیا نہیں اس بات کو جانتے ہوں گے, اور وہ اگر جانتے تو اس بات پہ عمل کیوں نہیں کرتے کہ ہمیں ٹیکسز کم کرنے چاہیے, ٹیکسیشن فالو کرنی چاہیے؟ Yes, we'll have one more question so you can answer together. میرا سوال یہ ہے کہ گورنمنٹ نے FIRs کو اتنا عام کیوں کرتی ہے؟ مثال کے طور پہ ایک کسان اگر پروٹیسٹ کے لیے نکلتا ہے تو اس پہ بھی FIR کر دیتے ہیں جو 25-30 ہزار کماتا ہے. اب اس کے جو خرچہ وغیرہ ہوگا وکیل کو 2.5-3 لاکھ ہوتا ہے, تو اس میں اس کا کتنا ٹائم ضائع ہوگا, وہ کتنی مشکل سے ضائع جائے گا, اور ناجائز FIR کرتے ہیں انہیں پتہ ہوتا ہے, بٹ جب خود پہ ہوتی ہے جو پاورفل لوگ کرتے ہیں تو روتے ہیں ہم ایسا زیادتی ہو رہی ہے. آپ نے بھی تو کی ہے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر آپ نے ایجوکیشن کی بات کی ہے تو پاکستان میں کافی لوگ ایسے ہیں جو 1,000-1,200 بھی فیس نہیں بھیج سکتے لیکن بچوں کو مدرسے ضرور بھیجتے ہیں, تو کیوں نہ حکومت مدرسوں کے ساتھ بات کر کے ماڈرن ایجوکیشن کو بڑھائے؟ Thank you so much guys for the questions. اب مجھے اگر یاد رہے تو پہلے آپ کا سوال تھا ڈیٹ کے اوپر. میرے خیال میں 2007 میں 14 ارب ڈالر کی ایکسٹرنل ڈیٹ تھی اور آج 90 ارب یا 100 ارب تھی. بیٹا دیکھو یہ ایکسٹرنل ڈیٹ 2007 کا آئسولیٹ نمبر نہیں لینا چاہیے, کیونکہ 1999 سے 2002 تک جب ہم جنگ لڑ رہے تھے تو بہت سارے ویسٹرن کنٹریز نے ہماری ڈیٹ کو ریمیشن میں کر دیا, کچھ پیسے واپس کر دیے, بہت ساری ہم کو 14 ملین ڈالرز تو صرف امریکہ نے ایکولیشن سپورٹ فنڈ میں دیے تھے. وہ مشرف صاحب کے زمانے میں جو ڈیٹ کم ہوئی تھی دیٹ واز بیکاز ہم نے اس کے فیوچر بہت زیادہ انکر کیے لاسز بیکاز آف دا تھنگ. سو دیٹس ناٹ ریلی اے فیئر نمبر ان آئسولیشن, اینڈ ون شوڈ آلسو لک ایٹ دیز نمبرز ان ریلیشن ٹو GDP. بٹ یو رائٹ کہ ہماری ایکسٹرنل ڈیٹ بڑھ گئی ہے اور وہ بڑھتی رہے گی کیونکہ ہمارا ایکسپورٹ جو ہے ہمارے ایکسپورٹ پلس ریمیٹنس ہمارے امپورٹ سے کم ہے, تو ہر سال ہم ایڈ کر رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ آپ اگر ہر سال زیادہ کر دو گے تو ایونچولی ڈیٹ بڑھی جائے گی. بیٹا یہ بھی ٹیکس ریفارمس تو نہیں ہے نا, ٹیکس بڑھا دینا ٹیکس ریفارم تو نہیں ہوتے نا. مطلب اگر آپ نوکری پیشہ لوگوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو 38.5% ٹیکس دینا چاہیے, تو آپ کے خیال یا بزنس انڈیویجولس کو 49% ٹیکس دینا چاہیے, تو یہ کہیں سے ریفارم تو نہیں ہے. آپ کے خیال سے حکومت پاکستان آپ کو یہ کریڈل ٹو گریو سروس دیتی ہے کہ جس کے تحت جو آپ فنلینڈ سے زیادہ ٹیکس ریٹ دے رہے ہیں آپ کے بچوں کو بہتر تعلیم دے سکتی ہے, آپ کو صحت دے سکتی ہے. یہ جو بات یہ کر رہے ہیں پورے پاکستان میں کراچی سے خیبر تک جتنی گڈ گورننس بیڈ گورننس صوبے گن لو, انکلوڈنگ PTI کا ایک پروونس ہے, ایک پیپلز پارٹی کے 2 پروونس ہیں, کسی ایک پروونس کی ایک پولیس اسٹیشن میں فری FIR نہیں کٹوا سکتے آپ. تو کیا گورننس ہے؟ کچرا. اب آپ کے سوال کیا تھا بیٹا؟ یار اب یہ مجھے کیا پتا کہ اورنگزیب کے ذہن میں کیا ہے, وہ کیا کر سکتا ہے, لیکن یہ مطلب اور بہت سارے کنسٹرینٹ ہوتے ہیں, مطلب اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار می ٹو آنسر. بٹ شہباز شریف از the more doesn't really understand these things as well as Aurangzeb does. بیٹا دیکھو کسی کو کوئی بات کرنے پہ FIR نہیں ہونی چاہیے, ٹھیک ہے.
हुकूमत का काम ही नहीं है कि किसी की प्रोटेस्ट को रोके, किसी का ये नहीं कह रहा हूँ मैं, क्या मतलब जब अभी इस बार मेरे लोगों ने बड़ा मुझे बुरा भला भी कहा जब मैंने कहा कि जो SCO की मीटिंग हो रही थी कि PTI को कहा कि यार ज़िंदगी पड़ी है, 3 दिन बाद प्रोटेस्ट कर लेते, 3 दिन ना करो। हाँ बेटा, हाँ पॉलिटिकल भी हो या नॉन पॉलिटिकल हो, फार्मर हो, गरीब हो या अमीर हो, किसी को प्रोटेस्ट करने पे बलवा करना अलग है, लेकिन प्रोटेस्ट करने पे, अपना ख्यालात का इजहार करने पे FIR काटना जो है, मैं समझता हूँ ये इस्लामी तौर पे भी गलत है और मॉरली भी गलत है और नहीं होना चाहिए, सिंपल एज दैट। और ये जो मैं शुरू में बात कर रहा था उस बहन के सवाल के जवाब में, जब मैं शहबाज गिल की बात कर रहा था, और ये जो आपने भी बात की कि आज हुकूमत जो है ये बड़ी खुश है क्योंकि आज के दिन बड़े हैं और ये बड़े मज़े से FIR काट रही है, लेकिन इनको ये बात पता होनी चाहिए। वो एक राहत अंदौरी साहब का शेर है कि जो आज जो साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, आज जो हाँ नहीं ये शोएब पूरे शेर खराब कर दिया, फिर से कोशिश जो आज जो साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, बताइए किराएदार हैं, अपना मकान थोड़ी है। तो ये हुकूमत रहनुमाओं को ये सोचना चाहिए कि आप किराएदार हैं, आपका अपना मकान नहीं है। बेटा ये सर को पूछ लेंगे, ये आपके पास बेटा मेरी आवाज़ बुलंद कमेंट कर। सर मेरा ये है कि जब तक जुडिशरी ऑनर्स नहीं होगी कुछ नहीं हो सकता। बात आपकी दुरुस्त। अब देखो मैंने 1.5 घंटा मैंने बात करी, 2 मरतबा तालियां भाई ने 1 मरतबा बात करी, ताली बजवा के चले। सर आप तो मेरा रूट गए, थैंक यू। www ये देखें, थैंक यू सर। www आप सबका ये आपका रिक्वेस्ट आपके www.awampakistan.org www.awampakistan.org मेंबर बनिए आप लोग और हमारी सपोर्ट करिए। देखें आई डोंट नो मतलब हम सक्सेसफुल होंगे कि नहीं, लेकिन अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर गारंटी है कि नहीं होंगे। लेकिन अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे। Thank you so much sir for joining us. I would like to invite Executive Director Shoaib Arshad on stage. He will be speaking on 3rd November at School of Tomorrow Conference and 10th November Adab Festival. Please do join him over there as well. Please Shoaib on the stage to say a few words. Thank you so much. बहुत बहुत शुक्रिया और आप सब फ़नून में आते रहे हैं। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि आप में से कई लोग पहली दफ़ा आए हैं। तो ये जो कारवां है ये इसीलिए है कि हमें एक तो बहुत अच्छे गेस्ट स्पीकर्स आमादा हो जाते हैं, आने के लिए राज़ी हो जाते हैं और वो यूथ से इंटरेक्ट करना चाहते हैं, वो आप लोगों के सवाल लेना चाहते हैं। लेकिन उसका जो दूसरा हाफ से भी बढ़कर जो एलिमेंट है वो ये है कि ऐसी यूथ आती है, ऐसे मेंबर्स, ऐसे लोग आते हैं जो कि पीछे से उठ के सामने आएंगे कि हमें माइक दे, हमें सवाल करना है, लड़ भिड़ रहे हैं कि हमें सवाल करना है। तो ये हमें चाहिए। तो वक्त की हमेशा कमी होती है, लेकिन आप लोगों ने बेहतरीन सब, मेरा कोई स्टूडेंट रह तो नहीं गया, कंप्लेंट कर लेंगे। तो आप लोगों ने बहुत क्या कहते हैं अच्छे सवालात की, एंगेजमेंट रखी। लेकिन एक सिर्फ आप तो कराची की यूथ नहीं है, तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो आपकी स्टोरीज देखकर, आपके पोस्ट देखकर कहेंगे कि अरे मिफ्ता इस्माइल साहब आए थे, मुझे भी उनसे बात करनी थी, मुझे भी उनसे सवाल करना था। तो प्लीज़ हमें फॉलो ज़रूर कीजिए हमारे डिजिटल स्पेस को, फ़नून फोरम पे। और हमारा जो है अगला सेशन 30 नवंबर को होगा। बट आप अगर हमारे बारे में स्टोरीज डालेंगे, पोस्ट डालेंगे, हमें टैग करेंगे, तो वो लोग जो आना चाहते हैं लेकिन फ़िलहाल उन्हें इल्म नहीं है और वो भी इस इंटेलेक्चुअल डायलॉग का, इस ओपन डायलॉग का पार्ट बनना चाहते हैं, उन तक हमारी रिसाई आप करा सकते हैं। आप में से आई थिंक 86.2% ऑफ द रजिस्ट्रेशंस वी गॉट वर पीपल हु हैड नॉट अटेंडेड अ फ़नून सेशन अर्लियर। एंड सर आई वुड लाइक टू से दिस बिकॉज इसमें ज़ाहिर है सबसे बड़ा हाथ आपका है कि दिस टाइम वी ब्रोक ऑल द रिकॉर्ड्स ऑफ रजिस्ट्रेशन और वो आपको ऑडियंस और अटेंडेंस से ही अंदाज़ा हो रहा है। तो लास्ट थिंग, सो प्लीज़ स्प्रेड द वर्ड। और आपका बहुत शुक्रिया। जब मैंने आपको सियासी नुक्ता नज़र सबका होता है, लेकिन जब आपको सुनते हैं तो आप रिसर्च पे बात करते हैं, आपका ह्यूमर भी लाजवाब है। तो हमारे लिए आप बिल्कुल एक आइडियल स्पीकर थे। तो हमें वक्त देने का शुक्रिया। और प्लीज़ हमारे स्पॉन्सर भी अगर आ जाएं स्टेज पर उन्हें गिफ्ट प्रेजेंट करने।
We will be presenting our guest gift from Zeb Homes. So please come up the stage and join us for the picture as well.